अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज इंशाल्लाह हम 18वें पारे का आगाज़ करेंगे। शुरू करते हैं दुआ के साथ। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुन मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुन मजीद। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन आमीन या इलाही आमीन। अल्हम्दुलिल्लाह, आज हम 18वें पारे में इतनी खूबसूरत सूरतें पढ़ने वाले हैं। नंबर 1 हम सूरत मोमिनून पढ़ेंगे, फिर उसके बाद हम सूरत नूर पढ़ेंगे, फिर सूरत इंशाल्लाह फुरकान का कुछ हिस्सा पढ़ेंगे। और आपसे मैं ये रिक्वेस्ट करूंगी, तमाम लेडीज जो हैं इस वक्त बस सब काम छोड़ के बैठ जाइएगा, स्पेशली जब सूरत नूर पढ़ेंगे। और इसमें क्योंकि अभी तो हम सिर्फ उर्दू में पढ़ रहे हैं ना, तो इतनी डिटेल तो है नहीं है, लेकिन इवन दो डिटेल नहीं है फिर भी इसमें ऐसे अहकामात हैं कि जिनको थोड़ा सा आपको गौर से सुनना होगा कि हमारे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमें कौन से हुक्म दिए हैं और क्या हमें फरमाया गया है। और इंशाल्लाह आप इसको बहुत इंजॉय करेंगे और बहुत से लोगों की जिंदगियों में बहुत बड़े फर्क भी आएंगे। तो शुरू करते हैं सूरत अल मुमिनून। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। सूरत मोमिनून जो है ये मक्की सूरा है और इसमें 118 आयात हैं और 6 रुकू हैं। और इसके बारे में मैं आपको बता दूं कि जितनी सूरतें मक्की है ना, उसमें आप एक चीज देखिएगा कि आपको तौहीद के बारे में, अल्लाह सुब्हानहू तआला के साथ शिर्क नहीं करो, क्योंकि मक्का के लोग थे उस वक्त, नया नया इस्लाम आ रहा था। और फिर उसके अलावा द डे ऑफ जजमेंट के बारे में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बहुत सहाबा को पक्का कर दिया था। और फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो पैगाम लेकर आए हैं उसको एक्सेप्ट करो। तो आपको बहुत ज्यादा इस तरह की सारी मैसेजेस मिलेंगे। आज हमने ये देखना है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला मोमिन की कामयाबी का इसमें एक राज दे रहे हैं, एक की दे रहे हैं कि मोमिन कौन है और वो जन्नत में कैसे जाएगा और वो क्यों जाएगा। ठीक है, क्योंकि देखिए जब हम कुरान में भी देखते हैं कि हमेशा जब पुकार होती है तो अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या कहते हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनू। ठीक है, ईमान वालों को पुकारते हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला ये नहीं कहते या अय्युहल्लज़ीना अस्लमू, क्या लोगों जो इस्लाम लाए हो। तो फिर तो हम सारे आ जाते हैं ना आराम से। तो लेकिन जब अल्लाह सुब्हानहू तआला तो कहते हैं कि सारे वादे जन्नतों से लेके इस दुनिया में भी जो भलाइयां होगी, जन्नत तो सबसे आखिर में सबसे बुलंद तरीन मर्तबा इंशाल्लाह हमें मिल जाएगा। लेकिन दुनिया में जो भलाइयां हैं और जो भी नेकियां, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला की जो पुकार होती है ना, वो सारी यही होती है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू। तो अब हमने ये कोशिश करनी है कि हम इस लेवल पे आ जाएं कि जब या अय्युहल्लज़ीना आमनू तो हम अपना नाम लिखते हैं कि ये मुझे पुकारा अल्लाह सुब्हानहू तआला ने, ये खास मेरे लिए बात है। और जब हम ऐसे करेंगे तो हमें एक और चीज समझनी चाहिए कि ईमान जो होता है ना, वो दिल की हालत होती है कि दिल से बंदा ईमान लेके आता है। और दिल कौन सी जगह होती है जिसका हालत सिवाय अल्लाह सुब्हानहू तआला के या आपको खुद और किसी को नहीं पता होती है। ठीक है, लेकिन फिर आप देखिए कि कुरान पाक में जहां जहां भी या अय्युहल्लज़ीना आमनू को पुकारा, फिर आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ईमान वालों की जो सिर्फ बयान की कि वो जो ईमान लाते हैं और वो क्या करते हैं, वो आमिलुस स्वालिहात, वो ईमान लाते हैं और साथ उसके नेक अमल करते हैं। तो नेक अमल जो है वो जाहिर होते हैं। ऐसा नहीं होता कि बाज लोगों को आपने सुना होगा कि दिल में ईमान है, हमारा तो दिल ऐसे है। हाँ, ऑफ कोर्स दिल ऐसे होता है, लेकिन अगर ईमान के साथ आमिलुस स्वालिहात नहीं होंगे ना, तो ईमान उसका कंप्लीट नहीं होगा। ठीक है, तो अब हमने आज देखना है कि इसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें क्या बताते हैं कि क़द अफ़लहल मुमिनून, कि यकीनन ईमान वालों ने फलाह हासिल कर ली, डन डील। ठीक है, तो क्यों कैसे कर ली, उनमें खूबियां कौन सी थी कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि वो लोग जो अपनी नमाज में खुशू करते हैं, नंबर 1।
اب دیکھیے کہ نمازوں میں خشوع کیا ہوتا ہے کہ دل کی حضوری کا نام ہے، کہ دل نماز کے لیے حاضر ہو جائے۔ اب ہمارے ساتھ بیچاروں کے ساتھ کیا ہوتا ہے کہ the moment ہم نماز پڑھنے شروع ہوتے ہیں، سارے دن کی پلاننگ جو ہوتی ہے نا، جو ہم نے شاید مشکل سے کبھی کرنی ہوگی، وہ بھی ہمیں نماز کی حالت میں یاد آ جاتی ہے۔ سارے چیزیں جو بھی ہم نے ایسا ہو کہ اچھا اب اس کو یہ کرنا ہے، اس کو یہ کرنا ہے، ایسی کوئی مصیبت ہو جاتی ہے کہ ساری کی ساری چیزیں اس وقت شیطان جو ہے وہ ہمیں اتنا مصروف کر دیتا ہے کہ نماز میں بجائے اس کی کہ ہم اللہ کی حاضری میں حاضر ہو جائیں، ہمارے دل اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے حاضر ہو جائیں، ہمارے دماغ کہیں اور ہمیں چلا رہے ہوتے ہیں۔ تو مومن کون ہوتے ہیں؟ جن کا دل جو ہے وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ساتھ نماز کی حالت میں رجوع کر لیتا ہے۔ اچھا جی، نمبر 2 کیا ہے کہ وہ لغویات سے منہ موڑ لیتے ہیں۔ لغویات سے منہ موڑ لیتے ہیں مینس کہ جو فالتو ایسے ہی وقت ضائع، کبھی ادھر بیٹھے، کبھی واٹس ایپ پہ بیٹھے تو بیٹھے ہی رہ گئے، فیس بک کھولی تو کھولتے ہی رہ گئے، اور دوست کو فون کیا تو دکھ سکھ سنانے لگے تو سناتے ہی رہ گئے، ٹی وی کے آگے بیٹھے تو ڈرامے دیکھتے ہی رہ گئے۔ اب اس کے آگے آپ اپنی پوری لسٹ خود بنا لیجئے کہ وہ کیا چیزیں ہیں۔ پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں نمبر 4 کہ وہ لوگ جو زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، جو بھی ان کا مال ہے اس میں سے زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، لیکن اس میں ایک اور چیز بھی نکلتی ہے کہ جیسے زکوٰۃ ہوتا ہے پیوریفائی کرنا، صاف کرنا اپنے آپ کو نا، کہ جو اپنے آپ کو مسلسل پاک کرتے رہتے ہیں، گناہوں سے پاک کرتے رہتے ہیں، اپنے آپ کو گناہوں سے ہجرت کراتے رہتے ہیں، اور جو اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والے ہوتے ہیں، اب بجز اپنی بیویوں اور ملکیت کی لونڈیوں کے، یقیناً یہ ملامت پھر ان پہ اس کی وجہ سے ملامت نہیں ہے۔ اچھا جی، اس کے علاوہ جو اس کے سوا کچھ اور چاہیں گے وہ حد سے گزرنے والے ہیں۔ اب یہ تو آف کورس آپ کو سمجھ آ گئی ہے بات کی۔ اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جو اپنی ایمانتوں اور وعدوں کی حفاظت کرنے والے ہوتے ہیں۔ اب ایمانتیں کون سی ہیں؟ دیکھیں، ہم تو کمپلیٹ پیکج جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دنیا میں ہمیں دیا ہوا ہے وہ تو اللہ کی ایمانت ہے سب کی سب۔ تو ہم ہر چیز جو اللہ نے ہمیں زندگی سے لے کے، دین سے لے کے، ہماری آنکھیں، ہمارا ناک، ہونٹ، چلنا پھرنا، ایچ اینڈ ایوری تھنگ، ہمارا کاروبار سے لے کے، اولاد سے لے کے، گھر، بہن بھائی، آپ ساری چیزیں دیکھیں، یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ایمانتیں ہیں نا ہمارے پاس، ہمیں تو واپس حساب دینا جا کے اللہ سبحانہ تعالیٰ کو۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جو ان کی بھی حفاظت کرتے ہیں۔ اب پھر اس کے بعد جو عہد کی حفاظت کرتے ہیں۔ اب دیکھیے تو پورا زندگی کا ایک اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتا دیا نا کہ عہدوں کی حفاظت، ہم نے لا الہ الا اللہ جو پڑھتے ہیں تو وہ کیا ہے؟ عہد ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ساتھ، اس کی حفاظت کرتے ہیں۔ پھر ہماری جو شادی ہوتی ہے، شادی ایک عہد ہوتا ہے ایک میاں بیوی میں۔ اٹس ناٹ اونلی کہ ٹھیک ہے جی اب شادی ہو گئی، لیکن شادی کے جو حق ہے، جو بیوی ہے اس کو پتہ ہونا چاہیے کہ اس کے خاوند کے کیا حقوق ہیں، اور خاوند کو پتہ، کیونکہ ابھی تو ہم عورتیں بات کر رہی ہیں نا، تو اس لیے میں زیادہ فوکس عورتوں کی بات پہ کر رہی ہوتی ہوں، کیونکہ آدمی تو ڈیفینیٹلی وہ سن بھی نہیں رہے ہیں۔ تو عورتیں ایسے جو ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ ان کے ہسبینڈ پہ ان پہ کیا حقوق ہے، اور ڈیفینیٹلی ہسبینڈ کو وائس ورسا، تو وہ اس کی حفاظت کرتے ہیں۔ اور آخر میں اللہ سبحانہ تعالیٰ پھر وہی بات کرتے ہیں کہ جو اپنی نمازوں کی نگہبانی کرتے ہیں۔ نگہبانی مینس کہ پہلے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتا دیا نا کہ نمازوں میں خشوع کرتے ہیں، اور اس کے بعد کہ نمازیں وقت کی پابندی سے پڑھتے ہیں، اور پورے جو اس کا نماز پڑھنے کے حق ہے اس کے ساتھ نماز پڑھتے ہیں، اور یہی وارث ہیں، الحمدللہ یہی وارث ہیں جو فردوس کے وارث ہوں گے، جہاں وہ ہمیشہ رہیں گے۔ یہ آپ کو ٹکٹ جو جنت الفردوس کا نا، اس کی ڈسکرپشن دے دی ہے کہ اس طرح سے آپ کرو تو آپ کو ٹکٹ مل جائے گا، یو ول گو ٹو اسٹریٹ الحمدللہ جنت میں۔ یقیناً ہم نے اب اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنی بتا رہے ہیں نشانیاں کہ دیکھو جی، ہم نے آیات کو غور کرو کہ ہم نے انسان کو مٹی کے جوہر سے پیدا کیا تھا، اور پھر اسے نطفہ بنا کر محفوظ جگہ پر قرار دے دیا، پھر نطفے کو ہم نے جمع ہوا خون بنایا، پھر اس خون کے لوتھڑے کو گوشت کا ٹکڑا بنا دیا، پھر گوشت کے ٹکڑے کو ہڈیاں بنا دی، پھر ہڈیوں کو ہم نے گوشت پہنا دیا، پھر دوسری بناوٹ میں اس کو پیدا کر دیا، مطلب ایک چھوٹا سا بچہ پیدا ہو جاتا ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ برکتوں والا ہے وہ اللہ جو سب چیزوں سے بہتر ہے۔ اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کے بعد کہتے ہیں کہ اس کے بعد پھر تم سب یقیناً مر جانے کے بعد واپس اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف لوٹائے جاؤ گے، اور پھر قیامت کے دن بلا شبہ تم سب کو اٹھایا جائے گا۔ ہم نے تمہارے اوپر 7 آسمان بنائے ہیں۔ اب آسمانوں کی بات اللہ سبحانہ تعالیٰ پھر سے بتا رہے ہیں، اور مخلوق کو، ہم اپنی مخلوق سے غافل نہیں ہیں۔ اب دیکھیے، اگر یہ چیز کا احساس ہو جائے نا، بار بار میں یہ آپ کو بات کہتی ہوں کہ اگر ہمیں یہ احساس ہو جائے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سے غافل نہیں ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ، اب بہت دفعہ یہ بات آئے گی
کیونکہ اس میں توحید کا بڑا ذکر ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ از واچنگ اس آل دا ٹائم. اب ذرا امیجن کیجئے کہ ہم کہیں پہ جاب کر رہے ہیں, اگر ہمیں پتا ہے کہ وہاں پہ کیمرہ لگا ہے اور وہ ہمیں واچ کر رہے ہیں کہ ہم سارا وقت کیا کام کر رہے ہیں, تو ہم کیسے کام کریں گے, رائٹ؟ اور اگر ہمیں یہ پتا ہوتا ہے کہ کیمرہ تو لگا نہیں, پھر تو آف کورس ہماری نیچر اگر اچھی ہے ہم اپنا کام کریں, لیکن ایک کانشیسلی جب یہ پتا ہوتا ہے کہ اوپر کیمرہ لگا ہوا ہے تو آپ کی ہر حرکت فرق ہو جاتی ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ یہی بات بار بار بتاتے ہیں کہ تمہیں سمجھ کیوں نہیں آتی ہے, میرا کیمرہ تمہارے اوپر 24 گھنٹے لگا ہوا ہے, میں دیکھ رہا ہوں کہ تمہارے عمل کیسے ہیں, جب رات کی تاریکی میں جو تم کرتے ہو, تم چھپ کے کرتے ہو, تم اعلانیہ کرتے ہو, تم جس طرح کے عمل کرتے ہو میں سب کچھ دیکھ رہا ہوں. اور آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ہم ایک صحیح انداز سے آسمان سے پانی برساتے ہیں. یہ بھی اللہ کا بڑا رحم ہے کہ وہ اندازے سے پانی برستا ہے, نہیں تو پانی اتنا برسے کہ انسان پوری کے پوری دنیا ہی اس کے اندر بہہ جاتی ہے. پھر اسے زمین میں ٹھہرا دیتے ہیں اور ہم اس کو لے جانے پر بھی قادر ہیں. اسی پانی کے ذریعے سے ہم تمہارے لیے کھجوروں اور انگوروں کے باغات پیدا کرتے ہیں کہ تمہارے لیے ان میں بہت سے میوے ہوتے ہیں اور انہی میں سے تم کھاتے بھی ہو. اور وہ درخت جو طور سینا پہاڑ سے نکلتا ہے, یہ زیتون کا درخت کی بات ہے, جو تیل نکالتا ہے اور کھانے والے کے لیے سالن بھی اسی میں ہوتا ہے. اور تمہارے لیے چوپاؤں میں بھی بڑی عبرت ہے, ان کے پیٹوں میں سے ہم تمہیں دودھ پلاتے ہیں اور بھی بہت سے نفع ہیں ان کے لیے. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ان میں سے بعض کو تم کھاتے بھی ہو اور ان پر اور کشتیوں پر تم سواری کرتے ہو. یقیناً ہم نے نوح علیہ السلام کو اور اس کی قوم کی طرف رسول بنا کر بھیجا. اس نے کہا کہ اے میری قوم کے لوگوں, اللہ کی عبادت کرو اور اس کے سوا کسی کو معبود نہ بناؤ, کیا تم اس سے ڈرتے نہیں ہو؟ اب دیکھیں نوح علیہ السلام کا پہلے اپنی آیات بھی بتا رہے تھے اللہ سبحانہ تعالیٰ, اس کے بعد کہا کہ کیسے میں نے ہر نبی کو لوگوں کے پاس بھیجا کہ جا کے ان کو میری پہچان کرائیں کہ ایک اللہ ہے جو اس کے ساتھ شرک نہیں کرو. تو اس کی قوم کے کافر سرداروں نے صاف کہہ دیا. یہاں پہ کافر سردار مین کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا یہاں پہ کہنا کہ ہمیشہ جو لیڈر ہوتے ہیں نا قوم کے, ہمیشہ وہاں پہ خرابیاں ہونی شروع ہو جاتی ہیں. وہ جو ایلیٹ کلاس ہوتا ہے وہ جب خرابیاں کرتے ہیں تو چھوٹے بچارے ان کے پیچھے لگ کے ویسے ہی خراب ہو جاتے ہیں. تو اس کی قوم کے کافر سرداروں نے صاف کہہ دیا کہ یہ تو تم جیسا ہی انسان ہے, یہ تم پر فضیلت اور بڑائی حاصل کرنے کے لیے چاہتا ہے, لیکن اللہ ہی کو منظور ہوتا تو کسی فرشتوں کو اتارتا. ہم نے تو اسے اپنے اگلے باپ دادوں کے زمانے میں سنا ہی نہیں ہے اس کے بارے میں. یقیناً اس شخص کو جنون ہے, بس تم اسے ایک مقررہ وقت تک تھوڑی ڈھیل دے دو, یہ خود ہی باز آ جائے گا. نوح علیہ السلام نے دعا کی کہ اے میرے اللہ, اے میرے رب, ان کے جھٹلانے پر میری مدد کر. کہ نوح علیہ السلام نے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کی تو ہم نے اس کی طرح وحی بھیجی کہ تو ہماری آنکھوں کے سامنے ہماری جو وحی اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں اس کے مطابق تم کشتی بناؤ. دیکھو دنیا میں سب سے پہلی جو کشتی بنی تھی وہ نوح علیہ السلام نے بنائی تھی, اور سکھایا کس نے تھا ان کو؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سکھایا تھا. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جب ہمارا حکم آ جائے اور تنور ابل پڑے تو ہر قسم کا ایک ایک جوڑا اس میں رکھ لے اور اپنے اہل کو بھی, مگر ان میں سے جن کی بابت ہماری بات پہلے گزر چکی. خبردار جن لوگوں نے ظلم کیا ہے ان کے بارے میں مجھ سے کچھ کلام نہ کرنا, تو وہ سب ڈبو جائیں گے. یہاں پہ جو ان کے بیٹے کا تھا کہ انہوں نے اپنے بیٹے کو آواز دی کہ تم بھی کشتی پہ آ جاؤ, اس نے کہا کہ میں نہیں آتا, میں تو پہاڑ کے اوپر بہت بلندی پہ چڑھ جاؤں گا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ وہ پھر اس کے بعد پانی ان کے درمیان میں حائل ہو گیا تھا اور وہ ڈوب گیا تھا. تو نوح علیہ السلام نے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کہا کہ آپ نے کہا تھا کہ میرا تو اہل پورا جو ہے وہ بچ جائے گا, تو میرا بیٹا جو ہے وہ میرے اہل میں سے نہیں بچا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو اس کی یہاں پہ اسی کا جواب دے رہے ہیں کہ جب تو اور تیرے ساتھی کشتی پر بااطمینان بیٹھ جاؤ تو کہنا کہ سب تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں جس نے ہمیں ظالم لوگوں سے نجات بخشی ہے, اور کہنا کہ اے میرے رب مجھے بابرکت جگہ اتار. دیکھیے اتنی خوبصورت دعا ہے کہ کل ربی انزلنی منزلم مبارکن وانت خیر المنزلین. یہ اتنی پیاری دعا ہے کہ آپ جب بھی کبھی کسی نئی جگہ پہ جاتے ہیں, جیسے فار ایگزامپل آپ گھر سے نکلتے ہیں, آپ اپنے کاروبار میں جاتے ہیں یا آپ جاب پہ جاتے ہیں یا آپ کسی کے گھر میں جاتے ہیں یا بازار میں جاتے ہیں یا آپ جہاز میں بیٹھے ہیں, آپ کسی نئے شہر میں اترتے ہیں, تو آپ یہ دعا پڑھ لیجیے, اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کو سنبھال لیں گے. کہتے قل ربی انزلنی منزلم مبارکن وانت خیر المنزلین. یہ بہت پیاری دعا آپ یاد کر لیجیے کہ اے میرے رب
मुझे बाबरकत उतार और तू ही सबसे बेहतर उतारने वाला है। यकीनन इसमें बड़ी बड़ी निशानियां और हम बेशक आजमाने वाले हैं। और इनके बाद हमने और भी बहुत सी उम्मतों को पैदा किया, फिर उनमें खुद इन्हीं में से इनके रसूल भेजे कि तुम सब अल्लाह की इबादत करो, इसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं है, तुम डरते क्यों नहीं हो। और सरदारान कौम ने जवाब दिया, कौन सरदाराने कौम जो कुफर करते थे, उन्होंने जवाब क्या दिया कि आखिरत की मुलाकात को झुटलाते थे और हमने उन्हें दुनियावी जिंदगी में खुशहाल कर रखा था कि ये तो जैसा चाहते। और सरदाराने कौम ने जवाब दिया जो कुफर करते थे और आखिरत की मुलाकात को झुटलाते थे, और हमने इन्हें दुनियावी जिंदगी में खुशहाल कर रखा था। क्या कहते थे कि ये तो तुम ही जैसा इंसान है, तुम्हारी ही खुराक ये भी खाता है और तुम्हारे पीने का पानी ही ये पीता है। अगर तुम अपने जैसे इंसान की ताबियादारी करने लगोगे तो बेशक शक में और खसारे में पड़ जाओगे। क्या ये तुम्हें इस बात का वादा करता है कि जब तुम मरकर सिर्फ खाक और हड्डियां रह जाओगे तो फिर जिंदा किए जाओगे? नहीं नहीं, ये तो बहुत दूर की बात है जो ये तुमसे वादा करता है। जिंदगी तो सिर्फ दुनिया की जिंदगी है, हम जीते मरते रहते हैं, और ये नहीं कि हम फिर उठाए जाएंगे। ये तो बस ऐसा ऐसा शख्स है जिसने अल्लाह पर झूठ बांधा है। हम तो इसकी बातों में नहीं आने वाले। और फिर नबी ने क्या दुआ मांगी थी कि नबी ने दुआ की कि ऐ परवरदिगार, इनके झुटलाने पर मेरी मदद कर। जवाब मिला कि ये तो बहुत ही जल्द अपने किए पर पछताने लगेंगे। बिलाखिर अदल के तकाजे के मुताबिक चीख ने पकड़ लिया और हमने इन्हें कूड़ा करकट की तरह कर दिया। फिर जालिमों के लिए बड़ी फटकार है। इसके बाद हमने और भी बहुत सी उम्मतें पैदा की, ना तो कोई उम्मत अपने वक्त मुकर्रर से आगे बढ़ी और ना ही पीछे रही। देखिए, हर जगह पे अल्लाह सुब्हानहू तआला जब बताते हैं कि नबी आते हैं, वो अपनी हुज्जत तमाम कर देते हैं, अपने तमाम पैगाम लोगों तक पहुंचा देते हैं। जब वो नहीं मानते तो फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला का अजाब आ जाता है। और हमारे पास नबी की क्या हुज्जत खत्म हुई है? ये कुरान पाक है जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें दिया था। हमें ये देखना है कि देखिए, अभी हम कोशिश कर रहे हैं ना कि हम अपनी जुबान में सीखें। इसी तरह से इंशाल्लाह जब एक दफा पूरा कुरान सीख लेंगे, पढ़ लेंगे एक दफा, तो फिर हमें ये शौक होगा कि अब हम इसको डिटेल से पढ़ें। हम जाने कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें क्या कहते हैं, हम अपने आप को उस तरह से ढालने की कोशिश करेंगे इंशाल्लाह। फिर हमने लगातार रसूल भेजे। जब जब जिस उम्मत के पास इसका रसूल आया, उसने उसको झुटला दिया। बस हमने एक को दूसरे के पीछे लगा दिया और उन्हें अफसाना बना दिया। इन लोगों के लिए बर्बादी है जो ईमान कबूल नहीं करते। फिर हमने मूसा अलैहिस्सलाम को और उसके भाई हारून अलैहिस्सलाम को अपनी आयातों और खुली दलीलों के साथ भेजा फिरौन और उसके लश्कर की तरफ। फिर उन्होंने तकब्बर किया और थे ही वो बड़े सरकश। कहने लगे कि क्या हम अपने जैसे दो शख्सों पर ईमान लाएं, हालांकि खुद उसकी कौम भी हमारे माताहत है, क्योंकि उनकी कौम के लोग जो थे वो उधर छोटे लोग थे जिनसे वो काम करवाते थे। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं फिर उन्होंने इन दोनों को झुटला दिया, आखिर वो भी हलाक शुदा लोगों में शामिल हो गए। हमने तो मूसा अलैहिस्सलाम को किताब दी थी जो लोगों के लिए राह रास्त पर आने का जरिया थी। हमने हमने इब्ने मरियम और उसकी वालिदा को भी एक निशानी बनाया था। अल्लाह कहते हैं कि ए पैगंबरो, हलाल चीजें खाओ और नेक अमल करो, तुम जो कुछ भी कर रहे हो अल्लाह सुब्हानहू तआला उससे बखूबी वाकिफ है। देखिए, तमाम पैगंबरों को अल्लाह सुब्हानहू तआला पुकार रहे हैं कि तुम जो हलाल खाना खाओ और तुम जो कुछ भी करते हो अल्लाह सुब्हानहू तआला उससे बखूबी वाकिफ है। यकीनन तुम्हारा ये दीन एक ही दीन है और मैं ही तुम सबका रब हूँ, बस मुझे से डरते रहना। देखिए, जितने अदियान थे, जितने भी दीन है, वो सब के सब एक ही बात कहते हैं, तौहीद का पैगाम है, आखिरत का पैगाम है, और उनको अपने नबी के जिस कौम पे जो नबी आया था उनको फॉलो करने का अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हुक्म दिया था। और फिर उन्होंने खुद ही अपने दीन के आपस में टुकड़े टुकड़े कर दिए। आज देखिए हमने क्या किया, ये सुन्नी है, ये शिया है, ये बरेलवी है, ये है, ये वे, हर तरह से अपने आप को उसी एक ही अल्लाह, एक रसूल, एक काबा, लेकिन हमने कैसे अपने आप को टुकड़ों में बांट दिया। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ पे यही बयान किया कि हर कोई जो कुछ इसके पास है इस पर अतरा रहा है, फिर आप भी इन्हें इनकी गफलत में कुछ मुद्दत के लिए छोड़ दीजिए। क्या ये यूं समझ बैठे हैं कि हमने जो इनको माल और औलाद में बढ़ावा दिया है वो इनकी भलाइयों में जल्दी करने की वजह से दिया है? नहीं नहीं, बल्कि यकीनन ये लोग अपने रब की हैबत से डरते नहीं हैं। और यकीनन जो लोग अपने रब से डरते हैं और जो अपने रब की आयात पर ईमान लाते हैं, अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं, और जो अपने रब के साथ किसी को शरीक नहीं करते, और जो लोग
دیتے ہیں, اور جو کچھ دیتے ہیں مینس کہ اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں, اور ان کے دل کپ کپاتے ہیں اور وہ اپنے رب کی طرف لوٹنے والے ہیں. اب دیکھیے کہ ہمارے دل کب کپ کپاتے ہیں, جب ہم نماز پڑھتے ہیں یا ہم اللہ کا ذکر کرتے ہیں, قرآن پڑھتے ہیں, ہمارے دلوں کی یہ حالت ہوتی ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ جو مفلحون ہے, جن کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کامیاب ترین لوگ کہہ رہا ہے, ان کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ان کی یہ خاصیت ہوتی ہے. یہی ہیں وہ جو جلدی کرتے ہیں بھلائیاں حاصل کرنے کے لیے. ہم کسی نفس کو اس کی طاقت سے زیادہ تکلیف نہیں دیتے, اور ہمارے پاس ایسی کتاب ہے جو حق کے ساتھ بولتی ہے, اور اس کے اوپر کچھ بھی ظلم نہیں کیا جائے گا, بلکہ ان کے دل اس طرف سے غفلت میں ہیں. اللہ اکبر. اور ان کے لیے اس کے سوا بھی بہت سے اعمال ہیں جنہیں وہ کرتے ہیں, مینس کہ اس کے علاوہ اور بھی وہ غلط کام کرتے ہیں, یہاں تک کہ جب ہم نے ان کے اسودہ حال لوگوں کو عذاب میں پکڑ لیا اور وہ بلبلانے لگے کہ آج مت بل بلاؤ. اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ آج مت بل بلاؤ, یقیناً تم ہمارے مقابلے میں مدد نہیں کیا جاؤ گے, میری آیات تو تمہارے سامنے پڑھی جاتی تھی. اب دیکھیے, آپ غور کیجئے کہ میری آیات تو تمہارے سامنے پڑھی جاتی تھی, پھر بھی تم اپنی ایڑیوں کے بل الٹے ہو گئے, اکڑتے رہے, اینٹتے رہے, افسانہ گوئیاں کرتے رہے اور اس کو چھوڑ دیا. دیکھیے یہ آیت کے بعد, اب کیونکہ سورۃ نور آ رہی ہے نا, تو یہاں پہ آپ کو تیار کیا جا رہا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میری آیات جب آتی ہیں, میرے احکامات آتے ہیں, تو تم ایسے کرتے تھے, تو تم اکڑ جاتے تھے, تم افسانہ گوئیاں کرنا شروع کر دیتے تھے کہ بس ٹھیک ہے جی, ہمیں تو ہمارے لیے ایسے تھوڑی حکم ہے. اور آگے دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کیا انہوں نے اس بات پر غور و فکر نہیں کیا, بلکہ ان کے پاس وہ آیا جو ان کے اگلے باپ دادوں کے پاس نہیں آیا تھا, کہ یہ تو بڑے نصیب والے لوگ ہیں جن کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے کلام مل گیا. تو یا انہوں نے اپنے پیغمبر کو پہچانا نہیں کہ ان کے منکر ہو رہے ہیں, یا یہ کہتے ہیں کہ انہیں جنون ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اگر حق ہی ان کی خواہشوں کا پیرو ہو جاتا تو زمین و آسمان اور اس کے درمیان کی ہر چیز درم برم ہو جاتی. مینس کہ اگر حق جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کا, اگر وہ ان کی خواہشوں کے مطابق ہو جاتا کہ یہ آیت ٹھیک نہیں ہے, اس کو نکال دو, یہ حکم ٹھیک نہیں ہے, ہم تو عمل ہی نہیں کر سکتے, اس حکم کو مانیں گے تو دیکھو نا, ہمارے تو گھر بھی ہیں, ہمارے ہسبینڈ کو پسند نہیں, یہ حکم تو میرے دل کو پسند نہیں. تو ایسی جب چیزیں کرتے ہیں, اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں اگر حق, یہ قرآن حق ہے نا جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پچھلی آیات میں بتایا, کہ اگر حق ہی ان کی خواہشوں کا پیرو ہو جائے تو زمین و آسمان اور اس کے درمیان کی ہر چیز درہم برہم ہو جائے. حق تو یہ ہے کہ ہم نے انہیں ان کی نصیحت پہنچا دی ہے, لیکن وہ اپنی نصیحت سے منہ موڑنے والے ہیں. کیا آپ ان سے کوئی اجرت چاہتے ہیں؟ یاد رکھیے کہ آپ کے رب کی اجرت بہت بہتر ہے, اور وہ سب سے بہتر روزی دینے والا ہے. یقیناً آپ نے انہیں راہ راست کی طرف بلایا ہے. بے شک جو لوگ آخرت پر یقین نہیں رکھتے وہ سیدھے راستے سے مڑ جانے والے ہیں. اور اگر ہم ان پر رحم فرمائے اور ان کی تکلیفیں دور کر دیں تو یہ تو اپنی اپنی سرکشی میں جم کر اور بہکنے لگے, اور ہم نے انہیں عذاب میں پکڑا تاکہ یہ لوگ نہ تو اپنے پروردگار کے سامنے جھکے اور نہ ہی عاجزی اختیار کرے. اللہ اکبر. یہاں تک کہ دیکھیں کتنے آرام سے لوگ کہہ دیتے ہیں نا کہ نہیں مجھے تو عادت نہیں ہے نماز, مطلب پڑھ لیتی ہوں کبھی کبھی لیکن بڑی مشکل لگتی ہے. ایسے آپ اکثر یہ بات دیکھیں, مے بی جو کیونکہ ڈیفینیٹلی جو یہ پروگرام دیکھ رہے ہوتے ہیں, یہ سپارہ سن رہے ہیں, وہ ڈفرینٹ جگہوں پہ رہتے ہیں. I'm talking about امریکہ کے, جیسے ہم لوگ یہاں پہ جن لوگوں کو جیسے ہم لوگ جان رہے ہوتے ہیں, کبھی ایسے بات ہوتی ہے, اللہ نہ کرے ایسے بہت سے لوگ تو نہیں ہوتے, لیکن اگر کوئی نئی نماز پڑھتا تو بڑی کنوینئنٹلی ان کو ایسے نہیں لگتا کہ ہم کوئی بہت غلط کام کریں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ یہ اللہ کا عذاب ہوتا ہے کہ اللہ جھکنے نہیں دیتا. انسان کی مجال ادھر کدھر اتنی کہ وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے نہ جھکے. اگر وہ جھکانا چاہے تو اللہ ہی نہیں چاہتا کہ وہ ان کے سامنے جھکے, تو ان کو اس بات پہ غور کرنا چاہیے. یہاں تک کہ جب ہم نے ان پر سخت عذاب کے دروازے کھول دیے تو اس وقت وہ فوراً مایوس ہو گئے. اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ دیکھیں, اب اتنی تکرار آئے گی اس بات کی, وہ اللہ ہے جس نے تمہارے لیے کان اور آنکھیں اور دل پیدا کیے مگر تم شکر گزاری نہیں کرتے, اور وہی ہے جس نے تمہیں پیدا کر کے زمین میں پھیلا دیا اور اسی کی طرف تمہیں جمع ہونا ہے, اور یہ وہی ہے جو جلاتا ہے اور مارتا ہے اور رات اور دن کو بدلتا ہے. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں بلکہ ان لوگوں نے بھی ویسی ہی بات کی جو اگلے لوگ کہا کرتے تھے, کیا جب ہم مٹی ہو جائیں گے اور ہڈیاں ہو جائیں گے تو کیا پھر اٹھایا جائے گا؟ ہم سے اور ہمارے باپ دادوں سے پہلے یہ وعدے ہو چکے, کچھ نہیں ہوگا. اگلے لوگوں کے یہ سب افسانے ہیں. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں پوچھئے تو صحیح کہ زمین اور اس کی کل چیزیں کس کی ہیں, بتاؤ اگر جانتے ہو.
فوراً جواب دیں گے کہ اللہ کی. کہہ دیجئے تو پھر نصیحت کیوں حاصل نہیں کرتے ہو؟ دریافت کیجئے کہ ساتوں آسمان کا اور سب باعظمت عرش کا رب کون ہے؟ اور وہ لوگ جواب دیں گے اللہ ہے. کہہ دیجئے تو پھر ڈرتے کیوں نہیں ہو؟ پوچھئے کہ تمہاری چیزوں کا اختیار کس کے ہاتھ میں ہے، جو پناہ دیتا ہے یا جس کے مقابلے میں کوئی پناہ نہیں دیا جاتا؟ تو اگر تم جانتے ہو تو بتاؤ. یہی جواب دیں گے کہ اللہ ہے. تو پھر کہہ دیجئے کہ تم کدھر جادو کیے جاتے ہو؟ حق یہ ہے کہ ہم نے انہیں حق پہنچا دیا ہے اور یہ بے شک جھوٹے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے کہتے ہیں نہ تو اللہ نے کسی کو بیٹا بنایا اور نہ ہی اس کے ساتھ کوئی معبود ہے، ورنہ ہر معبود اپنی مخلوق کو لیے پھرتا اور ہر ایک دوسرے کے اوپر چڑھ دوڑتا. جو اور صاف یہ بتاتے ہیں ان سے اللہ بالکل پاک ہے، وہ غائب اور حاضر کو جاننے والا ہے، اور جو شرک یہ کرتے ہیں اس سے وہ بالا تر ہے. آپ دعا کریں کہ اے میرے پروردگار اگر تو مجھے وہ دکھائے جس کا وعدہ ان سے کر رہا ہے، عذاب کی بات ہو رہی ہے، تو اے رب تو مجھے ان ظالموں کے گروہ میں نہ کرنا. یہ دعا مانگا کریں کہ اے رب یا رب العالمین اگر کبھی کسی کے گناہوں کی وجہ سے کوئی عذاب آ جائے تو ہمیں اس میں شامل نہ کرنا. ہم تو پوری کوشش کر رہے ہیں بچنے کی، اور انشاءاللہ اور جو کچھ وعدہ انہیں دے رہے ہیں آپ سب کو دکھانا. اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ہم جو کچھ وعدے انہیں دے رہے ہیں سب آپ کو دکھا دینے پر ہم یقیناً قادر ہیں. اور اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ برائی کو اس طریقے سے دور کرو جو سراسر بھلائی ہو. جو کچھ مطلب یہ کہ اگر کوئی برائی کر رہا ہے تو یہ نہیں کہ اگر ایک آپ سے غصے سے بات کر رہا ہے تو اسی ٹون میں آپ بھی جواب دے دو. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں اگر تمہارے ساتھ کوئی برائی کرتا ہے تو تم بھلائی کے ساتھ اس کا جواب دو جو سراسر بھلائی والا ہو. جو کچھ یہ بیان کرتے ہیں ہم بخوبی جانتے ہیں. اور دعا کریں کہ اے میرے پروردگار میں شیطان کے وسوسوں سے تیری پناہ میں آتی ہوں. یہ بھی بڑی خوبصورت دعا ہے کہ کوئی ربی اعوذ بک من ہمزات الشیاطین وَأَعُوذُ بِكَ رَبِّ أَن يَحْضُرُونَ کہ اے رب میں تم سے اے اللہ میں یہ دعا کرتی ہوں کہ مجھے شیطان کے وسوسوں سے پناہ دے دے، اور اے میرے رب میں تیری پناہ چاہتی ہوں کہ وہ میرے پاس بھی آئیں. دیکھیں کتنی خوبصورت دعا ہے نا. کئی دفعہ ہمیں لگتا ہے کہ نظر لگ گئی ہے، یا کبھی رات کو ڈر جاتے ہیں، یا کبھی ایسی چیز ہوتی ہے تو ایک وہم سا ہوتا ہے کہ پتہ نہیں کوئی جادو ہو رہا ہے یا کوئی شیاطین جیسے ہیں وہ کچھ تنگ کریں یا کچھ بھی. تو یہ دعا یاد کر لیں کہ ربی اعوذ بک من حمزات الشیاطین واعوذ بک ربی ان یحضرون. تو بہت پیاری دعا ہے. اور اے میرے رب میں تیری پناہ چاہتی ہوں کہ وہ میرے پاس بھی آئیں. یہاں تک کہ جب ان میں سے کسی کو موت آنے لگتی ہے تو کہتا ہے کہ اے میرے پروردگار مجھے واپس لوٹا کہ میں اس چھوڑی ہوئی دنیا میں جا کر نیک عمل کروں. اور ہرگز ایسا نہیں ہوگا، یہ تو صرف ایک قول ہے جو وہ کہہ رہے ہیں، اور اگر ان کو واپس بھیجا جائے گا تو وہ کبھی ایسا کام نہیں کریں گے اور ان کو دوبارہ جی اٹھنا ہے. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں اور دعا کریں کہ قل ربی اعوذ بک من حمزات الشیاطین واعوذ بک ربی ان یحضرون کہ اے پروردگار میں تیری پناہ چاہتی ہوں کہ میں شیطان کے وسوسے میرے پاس آئیں، اور میں تیری یہ بھی پناہ چاہتی ہوں کہ وہ شیاطین میرے پاس بھی آئیں. ان یحضرون کا لفظ ہے. دیکھیے جب کبھی ایسا ہوتا ہے کہ رات کو کبھی کوئی ڈر جاتا ہے یا کبھی ایسی فیلنگ ہوتی ہے کہ لگتا ہے کہ کوئی چیز بادر کر رہی ہے تو یہ دعا کیا کیجیے. یہ بڑی خوبصورت دعا ہے کہ میں پناہ مانگتی ہوں ان کے وسوسوں سے، اور اس سے بھی پناہ مانگتی ہوں کہ وہ میرے قریب بھی آئیں. اور آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ دیکھیں کہتے ہیں کہ یہاں تک کہ جب ان میں سے کسی کو موت آنے لگتی ہے تو کہتا ہے کہ اے میرے پروردگار مجھے واپس لوٹا دے کہ میں اپنی چھوڑی ہوئی دنیا میں جا کر نیک عمل کروں. کیا کروں؟ نیک عمل کروں. اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ہرگز ایسا نہیں ہوگا. یہ تو صرف ان کا ایک قول ہے، ان کی صرف ایک بات ہے جو یہ کر رہے ہیں. اور آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ اتنی خوبصورت بات کہتے ہیں کہ جب ایسا ہوگا تو پھر کیا ہوگا کہ جب ان کا ترازو کا پلڑا ہلکا ہوگا، یہ ہیں وہ لوگ جنہوں نے اپنا نقصان آپ کر لیا، جو ہمیشہ کے لیے جہنم میں چلے جائیں گے. اور جن کا پلڑا بھاری ہوگا وہی لوگ ہوں گے جو جنتوں کے وارث ہوں گے. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ پھر کہتے ہیں کہ جن کا پلڑا ہلکا ہوگا ان کا کیا ہوگا کہ نمبر 1 یہ کہ وہ جہنم واصل ہوں گے، ان کے چہروں کو آگ جھلس دے گی، اور اللہ اکبر، اور وہ بد شکل بنے ہوئے ہوں گے. کیا یہ میری آیتیں تمہارے سامنے تلاوت نہیں کی جاتی تھی؟
دیکھیے کہ کوشچن کیا پوچھا جائے گا کہ کیا میری آیتیں تمہارے سامنے تلاوت نہیں کی جاتی تھی، پھر تم ان کو جھٹلاتے تھے؟ کہیں گے کہ اے پروردگار ہماری بدبختی ہم پر غالب آ گئی، واقعی ہم گمراہ ہو گئے تھے۔ اور آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وہ کہیں گے اے ہمارے پروردگار ہمیں یہاں سے نجات دے، اگر اب بھی ہم ایسا کریں تو بے شک ہم ظالموں میں سے ہوں گے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرمائے گا کہ پھٹکار رہے تم پر، اور تم میرے سے کلام مت کرو۔ میرے بندوں کی ایک جماعت تھی جو برابر یہ کہتی تھی کہ اے ہمارے پروردگار ہم ایمان لا چکے، ہمیں بخش دے، ہم پر رحم فرما، اور تو سب سے زیادہ مہربان کرنے والا ہے۔ لیکن تم لوگوں نے ان کا مذاق اڑایا، یہاں تک کہ اس مشغلے میں تمہیں میری یاد کو بھلا دیا۔ اللہ اکبر۔ اور میں آج انہیں ان کے صبر کا بدلہ دیتا ہوں، اور اس خاطر جو انہوں نے اس وقت صبر کیا تھا۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ دریافت فرمائے گا کہ تم زمین میں کس قدر ہے، کہ کتنی دیر تم زمین میں رہے؟ وہ کہیں گے کہ ایک دن یا ایک دن سے بھی کچھ کم۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرمائے گا کہ فی الواقعہ تم یہاں بہت ہی کم دیر رہے، اے کاش تم اس سے پہلے ہی جان لیتے۔ کیا تم یہ گمان کیا کرتے تھے کہ ہم نے تمہیں یوں ہی بیکار پیدا کیا، اور یہ کہ تم ہماری طرف لوٹائے ہی نہیں جاؤ گے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ تو سچا بادشاہ ہے، وہ بڑی بلندی والا ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، اور وہی بزرگ ہے اور بڑے عرش والا ہے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں جو شخص اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ساتھ کسی دوسرے کو معبود بلائے گا جس کی کوئی دلیل اس کے پاس نہیں، بس اس کا حساب تو اس کے رب کے اوپر ہے، بے شک کافر لوگ نجات نہیں پائیں گے۔ اور کہہ دو اور کہو کہ اے میرے رب تو بخش دے اور رحم کر، اور تو ہی بڑا مہربان اور بہترین مہربانی کرنے والا ہے۔ الحمدللہ ہم نے یہ سورہ ابھی ختم کی ہے۔ الحمدللہ اب ہم سورۃ نور کا آغاز کرتے ہیں۔ جیسے میں نے آپ کو پہلے کہا تھا کہ آج آپ پوری تیاری سے رہیے گا کہ آج ہم پڑھیں گے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس میں ہمیں کیا حکم دیتے ہیں۔ ایک اور بات میں یہاں پہ آپ سے شیئر کر دوں کہ دیکھیں احکامات جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے نا جو حکم آ جاتا ہے، جو فرض کے لیول پہ آتے ہیں، ہم جب اگر نہیں کرتے تو ہمیں کبھی یہ نہیں کہنا چاہیے کہ اسلام میں یہ ہے نہیں ہے، اس کی بہت بڑی سزا ہے۔ ہاں آپ اگر نہیں کرتے آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ میں کوشش کر رہا ہوں، میں اللہ سے دعا کروں گا، تم بھی میرے لیے دعا کرو، انشاءاللہ میں ضرور ایسے کروں گا۔ لیکن اگر آپ یہ کہہ دینا کہ یہ حکم ہے ہی نہیں ہے، تو پھر وہی بات آ جاتی ہے جو بنی اسرائیل کیا کرتے تھے کہ وہ آیات کو بدل دیتے تھے، وہ لفظوں کو ان کی جگہ سے بدل دیتے تھے۔ اور آج آپ دیکھیے گا اس سورہ میں ہمیں ایک اور چیز ملے گی کہ کیسے ہم لفظوں کو بدلتے ہیں۔ اگر کوئی حکم آ جاتا ہے اور ہم نہیں کر پاتے اپنے کسی بھی دنیا میں، ایسے ہم اپنے نفس کے ہاتھوں مجبور ہو جاتے ہیں، کئی دفعہ ہم نہیں کر پاتے نا، تو پھر ہم ان لفظوں کو بدلنے کی کوشش کرتے ہیں۔ پھر ایک ہی لفظ ہوتا ہے، اس کو ہم دیکھتے ہیں کہ اچھا اس کا کیا کیا معنی نکل رہے ہیں۔ اچھا پھر ہر کسی سے پوچھیں گے کہ تم بتاؤ اس کا کیا مطلب ہے، تم بتاؤ اس کا کیا مطلب ہے۔ بالکل وہی سٹوری جو گائے والی نہیں تھی، سورہ بقرہ میں ہم نے پڑھی تھی کہ گائے کو اتنا مشکل کر دیا کہ کس رنگ کی ہوگی، کیسی ہوگی، ہل جوتی ہوگی کہ نہیں، نیلی ہوگی، پیلی ہوگی۔ اسی طرح سے اتنے کوسچنز ہوتے ہیں کہ وہ ایک حکم کو ہم اتنا سخت کر دیتے ہیں، حالانکہ وہ سمپل سی بات ہوتی ہے۔ تو آئیے اب دیکھتے ہیں کہ اس سورہ میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں کیا احکامات دیے ہیں۔ سورۃ نور مدنی سورت ہے، اس میں 64 آیات ہیں اور 9 رکوع ہیں۔ سورۃ نور جو ہے یہ سورۃ احزاب سے پہلے نازل ہو چکی تھی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ سورۃن، یہ ایک سورت انزلناہا وفرضناہا وانزلنا فیہا آیات بینہ۔ اب ان کو غور سے سنے کہ سورت کا جو آغاز ہوا ہے اس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا ہمیں کہہ رہے ہیں کہ یہ ایک دیکھیں نکرہ ہے، سورتن، کہ یہ ایک سورت انزلناہا، کہ ہم نے اس کو نازل کیا ہے، وفرضناہا، اور ہم نے فرض کر دیا اس کو، وانزلنا، اور ہم نے نازل کیا، فیہا، اس میں، آیات بینہ، کہ واضح آیات ہیں، لعلکم، تاکہ تم تذکرون، تاکہ تم نصیحت حاصل کرو۔ تو اب یہ پوری سورہ جو ہم پڑھیں گے اس کے بارے میں آپ ایک دفعہ پھر غور کر لیجئے کہ پہلی ہی آیا میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ ایک سورت ہے۔ دیکھیں ویسے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پورا قرآن نازل کیا، لیکن کیونکہ زور کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس سورت میں پہلے سے کہہ دیا یہ ایک سورت میں نے نازل کی ہے، اور میں نے اس کے احکامات کو فرض کر دیا،
क्यों फर्ज किया? लअल्लकुम तज़कुरून, ताकि तुम नसीहत पकड़ लो। और आगे अल्लाह सुब्हानहू व तआला अब कौन से अहकामात दे रहे हैं हमें देखने होंगे। नंबर 1 ये कि ज़नाकार औरत और मर्द में से हर एक को 100 कोड़े लगाओ। इस पर इनकी शरीयत की हद जारी करते हुए तुम्हें हरगिज़ तरस नहीं खाना चाहिए। ये हुक्म जब आया था तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब इसको एक्सप्लेन किया था कि जो शादीशुदा होंगे, अगर वो ज़ना का इर्तिकाब करते हैं तो उनके लिए रजम की सज़ा है, और जो गैर शादीशुदा हैं उनके लिए 100 कोड़े हैं। तो वो इसी का यहाँ पे ज़िक्र है कि हरगिज़ तरस ना खाना चाहिए अगर तुम्हें अल्लाह पर और क़यामत के दिन पर ईमान है। इनकी सज़ा के वक़्त मुसलमानों की एक जमात मौजूद होनी चाहिए। अब इसकी भी डिटेल इंशाअल्लाह जब आप सूरत नूर की डिटेल तफसीर करेंगे तो आपको इतनी खूबसूरत लगेगी कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने क्यों ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि मुसलमानों की एक जमात होनी चाहिए। क्योंकि कोड़े मारने के लिए जो अहकामात थे कि किस तरह से हो कि जल्द का सिर्फ ऊपर वाला जो हिस्सा है वहां पे उसका उसकी चोट होनी चाहिए, उसके जो जैसे कहते हैं ना कि गोश्त है वहां तक वो नहीं जानी चाहिए, कोई निशान नहीं पड़ना चाहिए। उसकी पूरी भी तफसील है कि किस तरह से, और मकसद सिर्फ ये था कि शर्मिंदा करने का था कि उनको पता चले कि उन्होंने कितना गुनाह का काम किया है। तो इसीलिए यहाँ पे ये लफ्ज़ है कि मुसलमानों की एक जमात मौजूद होनी चाहिए। ये नहीं हो कि मारने वाले उनको कोई ऐसे मार ऐसे इस तरह से मारे जो इस्लाम में जिस तरह से इजाजत नहीं है। और आगे अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि जानी मर्द बजुज़ जानिया या मुशरिका औरत के और किसी से निकाह नहीं करता, और ज़नाकार औरत भी बजुज़ जानी या मुशरिक मर्द के और निकाह नहीं करती, और ईमान वालों पर ये हराम कर दिया गया। अक्सर ये होता है ना हमें, क्या वह बताओ कुरान में किधर हराम लिखा हुआ है? देख लीजिए यहाँ पे आ गया है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि वो हराम है इस तरह से, सवाए उसके जो सच्ची तौबा कर लेना। उसके लिए फिर और है कि अगर किसी से कोई गुनाह हो जाता है वो फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला से तौबा करता है तो फिर उसके अहकामात फिर दूसरी तरह से हो जाते हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला आगे कहते हैं कि जो लोग पाक दामन औरतों पर ज़ना की तोहमत लगाएं फिर 4 गवाह ना पेश करें तो उन्हें 80 कोड़े लगाओ, और कभी भी उनकी गवाही कबूल ना करो, ये फासिक है। देखिए कितनी बड़ी शर्त लगा दी कि अगर कोई ये कहता है कि हमने फलां को ज़ना करते हुए देखा है, क्योंकि ऐसा काम ऐसा होता है कि जो इंसान छुप के करता है, ऐसे सबके सामने तो नहीं करता, तो वहां से 4 गवाह किधर से आएंगे? तो आप अल्लाह सुब्हानहू व तआला की मोहब्बत कभी आपको अंदाजा हो, गौर करें इस बात पे कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कितनी कड़ी शर्त लगा दी। आपको याद है सूरत बकरा में हमने पढ़ा था कि जो औरतें गलत काम करती हैं, शादीशुदा हैं, तो उनके हस्बैंड्स को जो हुक्म दिया गया था कि तुम पहले उनको आराम से समझाओ, मान जाती हैं फिर छोड़ दो, फिर अगर नहीं मानती तो फिर तुम उनके साथ बिस्तरे अलहदा कर दो। फिर तीसरी दफा था कि उनको फिर तुम मारो, लेकिन वो भी मैंने आपको बताया था कि किस तरह का हुक्म था वो भी, कि ऐसा नहीं है कि उसको धड़ से मार दिया या कुछ भी, कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला बेसिकली घर बचाना चाहते कि किसी तरह से घर बच जाए। तो उस वक्त ये था कि फिर उनको घरों में रखो यहाँ तक कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला कोई हुक्म ना दे दे, मतलब आखिर वक्त तक। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि जब फिर ये आयतें आई थी तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि वो जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा था ना कि कोई हुक्म ना आ जाए, तो वहां पे फिर ये वाले जब कानून आ गया था तो वो हुक्म फिर उस तरह से हो गया था कि आप वो घर में सारा वक्त बंद नहीं कर सकते। लेकिन एक बात आप यहाँ पे पूरे अहकामात पढ़ते हुए ये भी याद रखिएगा कि कोई भी हुक्म जो है वो तभी नाफिज होता है जब वो इस्लामिक कंट्री होगी और वहां पे अदालत इस्लामी होगी, राइट। लेकिन ऐसा नहीं है कि कोई गलत काम करे तो दूसरा उठ के उसको सजा देने चल पड़ा। ये अदालतों के काम है, ये इंसानों के काम नहीं है। ओके, तो अब देखते हैं कि आगे अल्लाह सुब्हानहू व तआला क्या कहते हैं। जो लोग पाक दामन औरतों पर जना की तोहमत लगाएं फिर 4 गवाह ना पेश कर सके तो इन्हें 80 कोड़े लगाओ, और कभी भी इनकी गवाही कबूल ना करो, ये फासिक लोग हैं। हाँ, जो लोग इसके बाद तौबा और इस्लाह कर लें, देखिए इस बात के बाद भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं तौबा कर लें और इस्लाह कर लें, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला बख्शने वाला और मेहरबानी करने वाला है। जो लोग अपनी बीवियों पर बदकारी की तोहमत लगाएं तो उनके लिए क्या करना है, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि वो करते हैं तो कोई गवाह बजुज खुद इनकी जात के ना हो, कि कोई आदमी है उसने अपनी बीवी को खुद से देख लिया, तो ऐसे लोगों में से हर एक का सबूत ये है कि 4 मर्तबा अल्लाह की कसम खाकर कहे कि वो सच्चों में से है, और 5वीं मर्तबा कहे कि इस पर अल्लाह की लानत हो अगर वो झूठों में से है, और इस औरत से सजा इस तरह दूर हो सकती है। अब अगर आदमी तो ये कसम खा गया तो अब क्या होगा कि औरत को क्या सजा मिलेगी?
اللہ सुब्हान तआला कहते हैं अब उसकी औरत की छूट कैसे होगी कि इस औरत से सजा इस तरह दूर हो सकती है कि वो 4 मर्तबा अल्लाह की कसम खाकर कहे कि यकीनन इसका मर्द झूठ बोलने वालों में से है, और 5वीं दफा कहे कि इस पर अल्लाह ताला का गजब हो अगर इसका खामन सच्चों में से है। और फिर अल्लाह सुब्हान ताला कहते हैं कि अगर अल्लाह ताला का फजलो करम तुम पर ना होता तो तुम पर मुशक्कत उतरती, और अल्लाह सुब्हान ताला तौबा कबूल करने वाले और बाहिकमत हैं। अब यहाँ पे हम एक वाकया पढ़ेंगे जिसको वाकया इफ्क कहते हैं, और ये हजरत आयशा पे एक बहतान लगा था, उसके बारे में ये सारा वाकया आएगा कि एक बनी मुस्तलिक वो था गजवा था, वहां से वापस आ रहे थे तो रास्ते में क्याम किया तो उधर हजरत आयशा का कोई हार गिर गया, वो उसको ढूंढने के लिए निकली। पीछे काफिला जो था उनको नहीं पता चला, वो उसी तरह से वहां से निकल गया। और जब वो हजरत आयशा वापस आई तो उन्होंने देखा कि काफिले वाले तो वहां पे नहीं है, तो वो उसी जगह पे जहां से वो चली थी कि अगर वो उनको वापस ढूंढने के लिए आएंगे तो कहीं ये ना हो कि वो उनको नहीं मिले, तो वो वहीं पे बैठ गई। और बैठे बैठे उनकी आंख लगी। कहते हैं कि उनको एक सहाबी थे जिनकी ये ड्यूटी होती थी कि जब काफिला निकल जाता था जहां पे वो रेस्ट करते थे, तो वो बाद में उनकी जो चीजें बची खुची होती थी वो उठा के अगर किसी की कोई चीज गिरी होती थी तो लेके वो वापस काफिले के साथ मिल जाते थे। उन सहाबी ने देखा हजरत आयशा को कि वो दरख्त के नीचे बैठी हुई थी, तो उन्होंने उनको पर्दे के हुक्म से पहले का देखा हुआ था, तो उन्होंने उनको अपने साथ ऊंट पे मतलब उनके ऊंट पे बैठाया और उनको ऊंट की को लेके वो मदीना में एंटर होता है। तो जैसे ही वो मदीना में एंटर हुआ तो वहां पे जो मुनाफिकीन थे उनमें से अब्दुल्ला बिन उबई के बारे में आपको पता है, वो तो सब सरदार था मुनाफिकीन का। उसने जब देखा तो उसने हजरत आयशा पे इल्जाम लगा दिया कि ये जरूर कोई इनका दोनों का कोई गलत रिलेशनशिप है। तो उसी के बारे में अब अल्लाह सुब्हान तआला ने, और 1 महीने तक ये बात ऐसे रही थी। आप सोचें कि अल्लाह के रसूल उस वक्त किस सिचुएशन में होंगे, और हजरत आयशा को कुछ पता ही नहीं था, वो आराम से अपने घर में थी। बड़े प्यारी सी एक बात लगती है कि उन्होंने कहा कि मुझे कभी ऐसा नहीं होता था कि रात और दिन के लिए पूरा दिन अपने अम्मी अब्बू के घर जाने देते थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो उस वक्त ये उन्हीं दिनों का वाकया था, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बाहर से ये खबर मिली थी, अब वो चुप थे और अभी तक कोई वही भी नहीं आई थी। तो हजरत आयशा कहती हैं कि मेरी तबीयत थोड़ी ठीक नहीं थी, तो मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा कि मैं अपने अब्बू अम्मी को मिल आऊं, तो उन्होंने कहा हाँ ठीक है। तो कहती है मैंने कहा कि अच्छा मैं रात उधर रहूंगी, तो उन्होंने फिर भी आगे से कहा ठीक है। तो कहती है मैं बड़ी परेशान हुई कि इन्होंने मुझे रोका क्यों नहीं। और फिर उसके बाद जब वो अपनी अम्मी अब्बू के घर जाती हैं, वहां पे उनके जो काम वाली उनके पास होती है, उनकी लॉन्ड्री होती है, उसके साथ वो रफा हाजत के लिए बाहर जाती हैं, तो वो रास्ते में उनको फिर ये स्टोरी बताती हैं, तो वो फिर इतना रोती हैं। फिर वो सारी आगे स्टोरी के कैसे वो घर आई, जब उनको पता चला ना वो खाना खाएं बस रोती जाए। और फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए तो उन्होंने कहा कि आयशा अगर तुमसे कोई गलती होगी अल्लाह से माफी मांगो। उन्होंने मुंह दूसरी तरफ कर लिया गुस्से से कि मुझे ऐसे कह रहे हैं, तो रोती जा रही थी और कह रही थी कि अल्लाह मेरा मेरी सफाई पेश करेंगे। तो उस वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी ये आयत नाजिल हुई थी, तो उन्होंने कहा कि आयशा खुश हो जाओ, तुम्हारी बारात अल्लाह सुब्हान तआला ने बयान कर दी। तो हजरत अबू बकर सिद्दीक ने कहा कि तुम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शुक्रिया करो। तो उन्होंने गुस्से में कहा कि मैं क्यों उनका शुक्रिया अदा करूं, इन्होंने थोड़ी मेरी बात मानी थी, मैं तो उस रब का शुक्रिया अदा करूंगी जिसने मेरे बारे में सारा कुछ बता दिया। तो अब आप इन आयात को सुनेंगे ना तो आपको काफी अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी कि जो लोग ये बहुत बड़ा बहतान बांध लाए हैं, ये भी इन लोगों के बारे में ये भी तुम में से ही एक गिरोह है, मतलब इन्हीं मुसलमानों में से एक गिरोह था जिन्होंने इतनी बड़ी ये बात की थी। तुम इसे अपने लिए बुरा ना समझो बल्कि ये तुम्हारे हक में बेहतर है। हाँ, इनमें से हर एक शख्स पर इतना गुनाह है जितना उसने कमाया। अब यहाँ पे अल्लाह सुब्हान तआला कह रहे हैं ये तुम्हारे हक में बेहतर है। वो कैसे कि देखें इतना जो सब्र किया उस पर अजर डेफिनेटली उनको इतना बड़ा मिल गया। और ऐसी सिचुएशन में ये हुआ कि अल्लाह सुब्हान तआला ने वही के जरिए आइंदा आने वाले मुसलमानों के लिए एक ठोस कानून दे दिया। तो अब अल्लाह सुब्हान तआला कहते हैं कि उनमें से जिसने भी इसमें बड़ा हिस्से को सर अंजाम दिया उसके लिए अजाब भी उतना ही बड़ा है। इसे सुनते ही मोमिन मर्द और औरतों ने अपने हक में नेक गुमानी क्यों ना की और क्यों ना ये कह दिया कि ये तो खुला सरी बहतान है। वो इस पर 4 गवाह क्यों ना लाए, क्योंकि 4 गवाह की शर्त थी ना। तो अल्लाह सुब्हान तआला कहते हैं कि वो उस पर 4 गवाह क्यों ना लाए, और जब गवाह नहीं लाए तो ये बहतान बाज लोग यकीनन अल्लाह के नजदीक महज झूठे हैं। अगर अल्लाह ताला का फजलो करम तुम पर दुनिया और आखिरत में ना होता तो यकीनन तुमने जिस बात के चर्चे शुरू कर रखे थे उसके बारे में अल्लाह सुब्हान तआला कहते हैं कि तुम पर बड़ा अजाब पहुंचता।
جبکہ تم نے اپنی زبانوں سے نقل در نقل کرنے لگے اس بات کو اور اپنے منہ سے وہ بات نکالنے لگے جس کی تمہیں متعلق خبر نہ تھی، گو تم ایسے ہلکی بات سمجھ رہے تھے جبکہ اللہ کے نزدیک یہ بہت بڑی بات تھی۔ تم نے ایسی بات کو سنتے ہی کیوں نہ یہ کہہ دیا کہ ہمیں ایسی بات مجھ سے نکالنی ہی نہیں ہے، یا اللہ تو پاک ہے، اور یہ تو بہت بڑا بہتان اور تہمت ہے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ تمہیں نصیحت کرتا ہے کہ پھر کبھی بھی ایسا کام نہ کرنا اگر تم سچے مومن ہو۔ اللہ تعالیٰ تمہارے سامنے اپنی آیات بیان فرما رہا ہے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ حکمت اور علم والا ہے۔ جو لوگ مسلمانوں میں بے حیائی پھیلانے کے آرزومند رہتے ہیں، ان کے لیے دنیا اور آخرت میں دردناک عذاب ہے۔ اللہ سب کچھ جانتا ہے اور تم کچھ بھی نہیں جانتے۔ اگر تم پر اللہ سبحانہ تعالیٰ فضل اور اپنی رحمت نہ کرے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ تم پہ بڑا عذاب اتارے گا، کیونکہ تم نے جتنا بڑا کام کیا ہے تمہاری سزا بھی اتنی ہی بڑی ہے۔ ایمان والو، شیطان کے قدم بقدم نہ چلو۔ جو شخص شیطانی قدموں کی پیروی کرتا ہے وہ بے حیائی اور برے کاموں میں آ جاتا ہے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ تم میں سے جو بزرگی اور کشادگی والے ہیں انہیں اپنے قرابت داروں، مسکینوں، مہاجروں کو فی سبیل اللہ دینے سے قسم نہ کھانی چاہیے۔ اب یہاں پہ حضرت ابوبکر کا واقعہ آتا ہے کہ انہوں نے قسم کھا لی تھی کیونکہ وہ ان میں سے ایک جو مہاجر تھے، لیکن وہ ابوبکر صدیق کے کچھ رشتہ دار تھے دور کے جن کی وہ ہیلپ کیا کرتے تھے، لیکن جب ان کو یہ پتہ چلا کہ یہ جو تہمت لگی عائشہ پہ اس میں یہ بھی شریک تھے تو انہوں نے غصے سے ان کی ہیلپ کرنی بند کر دی تھی۔ تو اس پہ یہ آیت نازل ہو گئی تھی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جو قسم ہی کھا لیتے ہیں بلکہ ان کو یہ کرنا چاہیے، بلکہ معاف کر دینا چاہیے اور درگزر کرنا چاہیے۔ کیا تم یہ نہیں چاہتے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ تمہارے قصور معاف فرما دے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ قصوروں کو معاف فرمانے والا اور بڑا مہربان ہے۔ تو حضرت ابوبکر صدیق نے کہا تھا کہ بالکل اللہ سبحانہ تعالیٰ میں یہ چاہتا ہوں کہ جب میں آپ کے پاس آؤں تو میرے بھی گناہ آپ ایسے ہی معاف کر دیں۔ تو انہوں نے پھر سے ان کو اسی طرح سے خرچہ دینا شروع کر دیا۔ دیکھیں کتنی بڑی بات تھی کہ باپ تھے حضرت عائشہ کے نا، تو ان کو تو پتا تھا کہ اس نے الزام لگایا ہے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کا حکم آ گیا اور انہوں نے سمینا و اطاعنا کر دیا۔ جو لوگ پاک دامن بھولی بھالی با ایمان عورتوں پر تہمت لگاتے ہیں وہ دنیا اور آخرت میں ملعون ہے اور ان کے لیے بڑا بھاری عذاب ہے، جبکہ ان کے مقابلے میں ان کی زبانیں، ان کے ہاتھ اور ان کے پاؤں ان کے اعمال کی گواہی دیں گے۔ اس دن اللہ سبحانہ تعالیٰ انہیں پورا بدلہ حق اور انصاف کے ساتھ دے گا۔ اب وہ جان لیں گے کہ اللہ ہی برحق ہے۔ خبیث عورتیں خبیث مردوں کے لائق ہیں اور خبیث مرد خبیث عورتوں کے لائق ہیں، اور پاک عورتیں پاک مردوں کے لیے ہیں اور پاک مرد پاک عورتوں کے لائق ہیں۔ ایسے پاک لوگوں کے متعلق جو کچھ غلط باتیں بہتان بازیاں کر رہے ہیں وہ ان سے بالکل بری ہیں، اس کے لیے بخشش ہے اور عزت والی روزیاں ہیں۔ اے ایمان والو، اب پہلا قانون اللہ سبحانہ تعالیٰ دیکھیں یہاں پہ بتا رہے ہیں کہ اے ایمان والو اپنے گھر کے سوا اور گھروں میں نہ جاؤ جب تک کہ اجازت نہ لے لو، اور ہاں اور وہاں کے رہنے والوں کو سلام ضرور کیا کرو، یہی تمہارے لیے سراسر بہتری ہے تاکہ تم نصیحت پکڑو۔ اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اگر وہاں تمہیں کوئی بھی نہ مل سکے تو پھر اجازت ملے بغیر اندر نہ جاؤ، اور اگر تم سے لوٹ جانے کو کہا جائے تو تم لوٹ جاؤ، یہی بات تمہارے لیے پاکیزہ ہے جو کچھ تم کر رہے ہو، اللہ سبحانہ تعالیٰ خوب جانتا ہے۔ ہاں غیر آباد گھروں میں جہاں تمہارا کوئی فائدہ یا اسباب ہو جانے پہ تم پہ کوئی گناہ نہیں، تم جو کچھ بھی ظاہر کرتے ہو یا چھپاتے ہو اللہ سبحانہ تعالیٰ سب جانتا ہے۔ اور دوسری بات اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا بتائی کہ مسلمان مردوں سے کہو کہ اپنی نگاہیں نیچی رکھیں۔ دیکھیں یہاں پہ پہلا حکم کس کا؟ آدمیوں کو دیا گیا ہے۔ اکثر عورتوں کو ہمیں یہ ہوتا ہے نا کہ سارے حکم ہمارے لیے ہیں، تو اب یہ نوٹ کر لیجیے کہ فرسٹ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آدمیوں کو کہا کہ مسلمان مردوں کو کہو کہ اپنی نگاہیں نیچی رکھیں اور اپنی شرم گاہوں کی حفاظت رکھیں، یہی ان کے لیے پاکیزہ ہے۔ لوگ جو کچھ کریں گے اللہ سبحانہ تعالیٰ سب سے باخبر ہے۔ اور پھر دوسرا مسلمان عورتوں کا، اب دیکھیں سیکنڈ میں کہا کہ مسلمان عورتوں سے کہو کہ وہ بھی اپنی نگاہیں نیچے رکھیں اور اپنی عصمت میں فرق نہ آنے دیں۔ اب یہاں پہ دونوں قانون ایک ہی ہیں، لیکن آگے جا کے مسلمان عورتوں کے لیے کچھ احکامات ہیں، اور اب آپ نے غور سے سننے ہیں کیونکہ اس میں یہ ایسے احکامات ہیں کہ جو ہمیں ڈیٹیل کی بھی ضرورت نہیں ہے، اس انڈرسٹوڈ تھنگ، اتنے آسان احکامات ہیں۔ جیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یاد ہے شروع میں کہا تھا کہ بینہ احکامات ہیں، بالکل وہی ہیں کہ مسلمان عورتوں سے کیا کہنا ہے کہ وہ اپنی زینت کو ظاہر نہ کریں۔
ٹھیک ہے، وہ اپنی زینت ظاہر نہ کریں سوائے اس کے جو ظاہر ہے، اور اپنے گروبانوں پر اپنی اوڑھنیاں ڈال لیں۔ دیکھیں اس میں کون سی ایسی چیز ہے جو ہمیں سمجھ نہیں آتی ہے، یا ان کے لفظ ایسے ہیں جو ہمیں سمجھ نہیں آتے ہیں؟ کیونکہ دیکھیں بنی اسرائیل کا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا بات کہی تھی کہ وہ لفظوں کو توڑ دیتے تھے، وہ لفظوں کو چینج کرنے کی کوشش کرتے تھے۔ یہ ایسے لفظ ہیں جو قیامت تک کیسے ہی رہیں گے، یہ نہیں بدلنے والے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے صاف صاف کہہ دیا کہ عورتوں کو کیا چاہیے کہ وہ اپنی اوڑھنیاں اپنے گروبانوں پر ڈال لیں، اور دوسرا یہ تھا کہ وہ زینت ایسی اختیار نہ کریں جس کی ڈیٹیل انشاءاللہ آگے بھی آئے گی، اور اپنی آرائش کو کسی کے سامنے ظاہر نہ کریں۔ اب دیکھیے کہ یہ ساری چیزیں جو اپنی آرائش کو، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ زینت کیا ہوتی ہے کہ جو ایک تو ہماری لباس ہوتا ہے نا جس کو ہم نے پہننا ہے، اور وہ اگر اس سے ہم خوبصورت لباس پہننا چاہتے ہیں اس کا منع نہیں ہے، آپ پوری لسٹ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آگے دی ہے کہ آپ پہن سکتے ہیں، لیکن اگر جب آپ زینت اختیار کریں گے جو اس کا ایک کوئی بھی جیسے چیز ہے اس کا حق ہے نا، اس سے زیادہ جب آپ چیز کرتے ہو نا تو وہ زینت میں آ جائے گی، تو اس کو پھر چھپانے کا حکم ہے، اور ان کے سامنے جو غیر محرم ہے ان کے سامنے چھپانے کا حکم ہے، ورنہ تو آپ گھر میں تو آپ جیسے مرضی رہ سکتی ہیں، عورتوں کی پارٹیز میں آپ جیسے مرضی جا سکتی ہیں، اس کا کوئی منع نہیں ہے۔ اب یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو کہہ رہے ہیں آپ پھر سے غور کیجئے، سوائے اس کے جو ظاہر ہو جائے، اور اپنے گروبانوں پر اپنی اوڑھنیاں ڈالے رکھیں۔ ہماری اوڑھنی ہی غائب ہو گئی۔ آج کل آپ دیکھیے جب ہم کپڑے لینے جاتے ہیں تو دوپٹے کدھر ملتے ہیں؟ وہ اگر انلیس کے کوئی فیشن آ جائے تو وہ اور بات ہے، لیکن یہ اتنا بڑا حکم اور یہ فرض ہے۔ آپ نے شروع میں دیکھ لیا نا، سورۃ انزلناہا وفرضناہا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں اور اپنی آرائش کو کسی کے سامنے ظاہر نہ کرے سوائے اپنے خاوند کے، یا اپنے والد کے، یا اپنے خسر کے، مطلب سسر جو ہیں ان کے، یا اپنے لڑکوں کے، یا اپنے خاوند کے لڑکوں کے، یا اپنے بھائی کے، یا اپنے بھتیجوں کے، اپنے بھانجوں کے، یا اپنے میل جول کی عورتوں کے، یا غلام کے، یا ایسے نوکر چاکر مردوں کے جو شہوت والے نہ ہوں، یا ایسے بچوں کے جو عورتوں کے پردوں کی باتوں سے ابھی نہ واقف ہوں، اور اس طرح زور زور سے پاؤں زمین پر مار کر نہ چلیں کہ اپنی پوشیدہ زینتیں معلوم ہو جائیں۔ دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک ایک رشتے کو ڈیٹیل سے بتا دیا کہ یہ رشتے ہیں جن کے سامنے تم جا سکتے ہو۔ اب یہاں پہ یہ بھی یاد رکھیے گا کہ سورت احزاب جو ہے وہ آلریڈی نازل ہو چکی تھی، جس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کا یہ حکم تھا کہ یدنینا علیہن جلابیبہن، کہ جب بھی عورتیں گھروں سے باہر جاتی ہیں تو ایک بڑی سی چادر اپنے اوپر ڈال لیں، تو جلباب اسی کو کہتے ہیں، بڑی چادر کو کہتے ہیں۔ تو وہ پھر ہم جب نہیں سمجھنا چاہتے نا تو پھر ہم اپنی وہ بلی، جیسے کہتے ہیں نا کہ بلی آتی ہے چوہا اپنی آنکھیں وہ بند کر لیتا ہے، وہ والی بلی بند کر لیتی ہے چوہا بند کر لیتا ہے، وہ والا حال ہو جاتا ہے کہ ہم اپنی آنکھیں بند کر لیتے ہیں کہ ہمیں نہیں سمجھ آئی ہے۔ اب یہاں پہ اتنی بین آیات ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے بس یہ دعا کریں کہ یا رب العالمین یہ آیات ہمارے لیے آسان کر دے، ان پہ عمل کرنا۔ دیکھیں میں شروع میں آپ سے یہ بات کہتی تھی نا کہ جب بھی ہم قرآن پڑھتے ہیں تو سمعنا واطعنا، یا اللہ ہم نے سن لیا اور ہمیں عمل کی توفیق عطا کر، اور توفیق بھی یہ عطا کر کہ ہمیں یہ چیزیں آسان لگے، کیونکہ I know بہت سے لوگوں کو جو بیچارے کرتے ہیں ٹرائی کرتے ہیں پھر چھوڑتے ہیں، ٹرائی کرتے ہیں پھر چھوڑتے ہیں، ان کے لیے بڑی مشکل ہو جاتی ہے اب وہ، کیونکہ شروع سے اگر حجاب نہیں کیا ہوتا، شروع سے اس طرح سے پردہ نہیں کیا ہوتا تو ان کے لیے مشکل ہو جاتا ہے، لیکن کوشش ضرور کرتے رہتے ہیں۔ لیکن وہی بات ہوتی ہے کہ جب ملتے ہیں کہتے ہیں اب دعا کرو کہ ہم لوگ بھی اسی طرح سے کریں، لیکن آپ حکم تو دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کا اتنا کلیئر حکم ہے جس کی قدر نہیں، اور سورت احزاب میں جا کے آپ کو اس کی انٹینسٹی اور بھی سمجھ آئے گی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا کہا ہے کہ اے مسلمانوں تم سب کے سب اللہ کی جناب میں توبہ کرو۔ دیکھیں یہاں پہ صرف عورتوں کو، آدمیوں کو، یا ایسے نہیں کہا کہ صرف مسلمان توبہ کریں، صرف ایک گروہ آدمی یا عورتیں، تمام کو کہا کہ مسلمانوں تم سب اللہ کی جناب میں توبہ کرو تاکہ تمہیں نجات مل جائے۔ کیونکہ عورتیں جو تھیں نا جب زمانے جاہلیت میں، ان کا فرق طریقے سے تیار ہونا، ان کے کپڑے پہننا، اور وہ ایسے ہوتے تھے کہ جو دوسروں کو اٹریکٹ کرنے کے لیے ہوتے تھے۔ دیکھیں علماء کا اتفاق ہے، یہ سارے آپ دیکھ لیں، جن کو بھی آپ پڑھ کے دیکھیں گے ان کا یہ اتفاق ہے کہ عورت جب سجی بنی ہوتی ہیں، جیسے انہوں نے کپڑے ایسے پہنے ہوئے ہیں جس پہ پھول بوٹے بنے ہوئے ہیں، ان کے اوپر جیسے ہوتا ہے نا چمک والا کام ہوتا ہے، شادی بیاہ پہ پہننے والے کپڑے سمجھ لیجئے، اور اچھے کسی کے گھر جیسے جاتے ہیں بہت اسٹائلش
तेज कलर और ऐसे वाले पहने हुए हैं, और फिर अगर ज्वेलरी साथ पहनी हुई है तो उसमें अल्लाह सुब्हान ताला वो जीनत के अंदर आता है। अल्लाह सुब्हान ताला का हुक्म है कि उसको छुपा के जाओ, उसको जाहिर नहीं कर सकते। उलमा का इत्तफाक है इस पे कि सवाए चेहरे के और हाथ के और पाँव के, बाकी सब कुछ कवर होना चाहिए। लेकिन ज्यादातर जमहूर उलमा का इसमें वो नकाब, वो चेहरे का भी पर्दे का कहते हैं, लेकिन कुछ उलमा हैं जो चेहरे के पर्दे को नहीं लेते, लेकिन बाकी सब बिल्कुल सेम चीज है। कोई ऐसे नहीं कहता कि ये नहीं कर सकते, ये नहीं कर सकते। मैंने खुद भी एक यहाँ पे बहुत बड़े आलिम दीन आए थे, मैंने उनसे यही क्वेश्चन किया था कि हिजाब के बारे में, तो मैंने बहुत क्लियर उनसे बात की थी कि आप मुझे सिर्फ ये बताइए कि जब औरत, क्योंकि उनका ये था कि नहीं हिजाब की इतनी जरूरत नहीं है, औरत अगर तैयार नहीं है इतनी तो वो जॉब पे जा सकती है, उनका कहना ऐसा था, और वो बहुत बड़े आलिम दीन भी है। तो मैंने उनसे ये क्वेश्चन किया था कि आप मुझे ये बताइए कि जब हम सज के जाते हैं, जैसे हम तैयार होते हैं ना, शादी पे जा रहे हैं, पार्टीज में जा रहे हैं, उस वक्त एक औरत जब घर से निकलती है तो अल्लाह सुब्हानहू तआला का क्या हुक्म है, तो उन्होंने भी मुझे यही बात कही थी, क्योंकि वो पर्दा वो चेहरे के पर्दे का नहीं कहते, उन्होंने कहा सवाए चेहरे के, हाथ के और पाँव के सब चीजें कवर होनी चाहिए। तो उनका अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह आप मतलब ये बोल रहे हैं, क्योंकि उनकी अक्सर वीडियोस में ऐसे लगता है कि नहीं शायद इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन जमहूर उलमा ये कहते हैं कि चेहरे का पर्दा भी है। अल्लाह बस हमें तौफीक दे, अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें हिम्मत दे कि हम अल्लाह सुब्हानहू तआला के तमाम अहकामात पे समेना व अताना कर सकें, आमीन। अब आगे देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं, तुम में से जो मर्द औरत बेनिकाह के होंगे इनके निकाह कर दो, और अपने नेक बख्त गुलाम और लौंडियों के भी, अगर वो मुफलिस भी होंगे तो अल्लाह सुब्हानहू तआला इन्हें अपने फजल से गनी कर देगा। अल्लाह सुब्हानहू तआला कुशादगी वाला और बड़े इल्म वाला है। और आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि इन लोगों के पाक दामन रहना चाहिए जो अपना निकाह करने की ताकत नहीं रखते, यहाँ तक कि अल्लाह सुब्हानहू तआला इन्हें अपने फजल से मालदार बना दे। और तुम्हारे गुलाम में से जो कोई तुमसे गुलामी खरीदना चाहे, उस जमाने में ये होता था कि अल्लाह सुब्हानहू तआला जैसे गुलामों को ये इख्तियार दिया था कि वो अपने मालिक से अपनी गुलामी बाय कर सकते थे। तो यहाँ पे उसी का हुक्म है कि ऐसी तहरीर इन्हें कर दिया करो अगर तुम को इनमें से कोई भलाई नजर आए, और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जो माल तुम्हें दे रखा है इसमें से इन्हें भी दो। तुम्हारी जो लौंडियां पाक दामन रहना चाहती हैं उन्हें दुनिया की जिंदगी के फायदे की गर्ज से बदकारी पर मजबूर ना करो, क्योंकि इस्लाम से पहले जो मालिक होते थे वो जो उनकी लौंडियां होती थी उनसे भी ये ऐसे गलत काम कराते थे और उनसे वो पैसे हासिल करते थे। तो यहाँ पे उस पे मना किया गया, और जो इन्हें मजबूर कर दे तो अल्लाह सुब्हानहू तआला इन पर जबर के बाद बख्श देने वाला और मेहरबानी करने वाला है। कि लौंडी का तो उसमें कसूर नहीं, अगर वो जबरन कर रही है तो ये यहाँ पे वही बात है कि मालिक को तो डेफिनेटली अजाब मिलेगा। हमने तुम्हारी तरफ खुली और रोशन आयतें उतार दी हैं, और इन लोगों की कहावतें जो तुमसे पहले गुजर चुके हैं, और परहेजगारों के लिए नसीहत है। और अब इतनी खूबसूरत आयत है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि अल्लाह नूर है आसमान का और जमीन का, इसके नूर की मिसाल ऐसी ही है मिसल एक ताक के है जिसमें चिराग हो, और चिराग शीशे की कंदील में हो, और शीशा मिसल चमकते हुए रोशन सितारे की तरह हो, और चिराग एक बरकत दरख्त जैतून के तेल से जलाया गया हो, जो दरख्त ना मशरकी हो ना मगरबी, और बल्कि वो खुद वो जो तेल हो उसके करीब है कि वो आप रोशनी दे दे। अब ये जो मिसाल अल्लाह सुब्हानहू तआला यहाँ पे दे रहे हैं ना, ये मोमिन की मिसाल है। वो कैसे है कि मोमिन जो है ना उसका दिल जो है वो नूर होता है, अल्लाह सुब्हानहू तआला का खालिस अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ होता है। अभी तक उसको अल्लाह की तरफ से गाइडेंस नहीं है उस तरह से मिली होती है, और उसको रास्ता नहीं मिला होता। द मोमेंट वो आपने सुना था ना, हमने कुरान में भी पढ़ा था कि उन पे जब कुरान की आयत पढ़ी जाती हैं तो उनकी आंखें पानी से भर जाती हैं। तो द मोमेंट उनको वही का पैगाम पहुंचता है ना, तो उनका दिल एकदम से जाग जाता है, एकदम से उनको अच्छा लगता है, और वो नूर उनके दिल में आ जाता है, और वो नूर अल्लाह नूर हो जाते हैं। तो मैं ऑलवेज ये कहती हूँ कि देखो देयर इज अ लॉट ऑफ पीपल जिनकी रूह अभी प्यासी है। द मोमेंट आप एक जो कहते हैं ना एक छोटी सी आग लेके उनके आगे जाते हो तो वो भड़क उठता है जैसे नूर, तो वो एकदम से उनको लगता है कि ओ माय गॉड ये मुझे पहले तो नहीं पता था, तो उनकी पूरी जिंदगियां बदल जाती हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ करें कि हमें वो एक रोशन चिराग बना दे जो हम लेके सारों को जाके वो उसकी थोड़ी सी जो लो होती है, जैसे कहते हैं लू होती है या जो भी, उसको हम लगा सकें और वो किसी तरह से जल जाए और आखिरत में हमें उसका अजर मिल जाए।
आमीन सुम्मा आमीन। और आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं अगरचे इसे आग ना भी छुए, नूर पर नूर है। अल्लाह ताला अपने नूर की तरफ रहनुमाई करता है जिसे चाहे। लोगों के समझाने को ये मिसालें अल्लाह सुब्हानहू तआला बयान करते हैं और अल्लाह ताला हर चीज़ का हाल बखूबी जानते हैं। अपने घरों में जिनके बुलंद करने और जिनमें अपने नाम की याद करने का अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हुक्म दिया, वहाँ सुबह शाम अल्लाह सुब्हानहू तआला का जिक्र किया करो, तस्बीह बयान करते रहो। ऐसे लोग जिन्हें तजारत और खरीदो फरोख्त अल्लाह के जिक्र से और नमाज के कायम करने और ज़कात अदा करने से गाफिल नहीं करती है। और यहाँ पे देखिए कि तजारत में जो लोग बिजी होते हैं ना, जैसे बिजनेस है बहुत, तो उन लोगों की तारीफ बयान की जा रही है कि उन सब इतना बिजी होने के बावजूद भी वो लोग अल्लाह के जिक्र से और उसके नमाज कायम करने से और ज़कात अदा करने से गाफिल नहीं होते हैं। उस दिन से डरते हैं जिस दिन बहुत से दिल और बहुत सी आंखें उलट पुलट हो जाएंगी, इस इरादे से कि अल्लाह इन्हें इनके अमाल का बेहतरीन बदला देगा, बल्कि अपने फजल से और कुछ ज्यादा अता करेगा। अल्लाह सुब्हानहू तआला जिसे चाहे बेशुमार रोजियां अता करता है और काफरों के अमाल मिसल एक चमकती हुई रेत के हैं। और अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि रेत कैसी है कि जो चटियल मैदान में हो, जिसे प्यासा शख्स दूर से पानी समझे लेकिन जब उसके पास पहुंचे तो उसे कुछ ना मिले। हाँ, अल्लाह को अपने पास पाता है जब इसका हिसाब पूरे का पूरा चुका देगा। अल्लाह बहुत जल्द हिसाब करने वाला है। अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं यह मिसल इस अंधेरे के जो निहायत गहरे समुंदर की तह में हो, जिसे ऊपर तले की मौजों ने ढांप रखा हो, फिर ऊपर से बादल छाए हो, अलगज अंधेरे और जो ऊपर तले के अंधेरे, जब वो अपना हाथ निकाले तो भी करीब से दिखाई ना दे। और बात यह है कि जिसे अल्लाह ही नूर ना दे उसके पास रोशनी नहीं होती है। अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें उन लोगों में शामिल कर दे जिसे अल्लाह का नूर मिल जाए। कि आपने नहीं देखा कि आसमानों और जमीन की कुल मखलूक पर फैलाए उड़ने वाले कुल परिंदे अल्लाह अकबर अल्लाह की तस्बीह में मशगूल हैं। हर एक की नमाज और तस्बीह उसको खुद मालूम है। लोगों जो कुछ करे अल्लाह सुब्हानहू तआला तुम्हें बखूबी जानता है। जमीन और आसमान की बादशाहत अल्लाह की है और अल्लाह सुब्हानहू तआला ही की तरफ लौट कर जाना है। कि आपने नहीं देखा कि अल्लाह सुब्हानहू तआला बादलों को चलाता है, फिर इन्हें मिलाता है, फिर इन्हें तह बतह कर देता है, फिर आप देखते हैं कि इनके दरमियान में से पानी बरसता है, वही आसमान की जानिब से औलों के पहाड़ों में से औले बरसाता है, फिर जिन्हें चाहे उनके पास अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि उनको बरसाता है और जिसे चाहे उसको हटा देता है। बादलों ही से निकलने वाली बिजलियों की चमक ऐसी होती है गोया आपकी आंखों की रोशनी ही ले जाएंगी। अल्लाह ताला ही दिन को रात में बदलता है। आंखों वालों के लिए तो इसमें बड़ी निशानियां हैं। तमाम के तमाम चलने फिरने वाले जानदारों को अल्लाह सुब्हानहू तआला ने पानी से पैदा किया। इनमें से बाज को तो वो पेट से चलाता है, बाज 2 पांव से चलते हैं, बाज 4 पांव से चलते हैं। अल्लाह ताला जो चाहता है पैदा करता है। बेशक अल्लाह सुब्हानहू तआला हर चीज पर कादिर है। बिलाशुबा हमने रोशन और वाज़े आयात उतार दिए। अब जितनी आयात हमने पढ़ी अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि वो रोशन और वाज़े आयात उतार दिए। अल्लाह सुब्हानहू तआला जिसे चाहता है सीधी राह दिखाता है। और कहते हैं कि हम अल्लाह सुब्हानहू तआला और रसूल पर ईमान लाए और फर्माबरदार हुए। फिर इनमें से एक फिरका इसके बाद फिर जाता है, ये ईमान वाले है ही नहीं है। और अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं क्या इनके दिलों में बीमारी है, क्या ये शक व शुबा में पड़े हुए हैं, या इन्हें इस बात का डर है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला और उसके रसूल की हक तलफी ना करें। बात ये है कि ये लोग खुद ही बड़े जालिम हैं कि उनको ये लग रहा है कि हम तो हक तलफी नहीं कर रहे हैं, लेकिन अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि कोई बात ही नहीं मानते। ईमान वालों का कौल तो ये है कि जब इन्हें इसलिए बुलाया जाता है कि अल्लाह और उसके रसूल इनका फैसला कर दे, तो कहते हैं कि हमने सुना और मान लिया, यही लोग कामयाब होने वाले हैं। जो भी अल्लाह ताला की और उसके रसूल की नाफरमानी करे, खौफ इलाही रखे, रसूल की फर्माबरदारी करे, खौफ इलाही रखें और उसके अजाबों से डरते रहें, वही लोग निजात पाने वाले हैं। बड़ी पुख्तगी के साथ अल्लाह सुब्हानहू तआला की कसमें खा खा कर कहते हैं कि आपका हुक्म होते ही निकल खड़े होंगे। कह दीजिए कि बस कसमें ना खाओ, तुम्हारी अतात हमें मालूम है, जो कुछ तुम करते हो अल्लाह सुब्हानहू तआला उससे बाखबर है। कह दीजिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला का हुक्म मानो और रसूल की अतात करो। फिर भी अगर तुमने रूह गर्दानी की तो रसूल के जिम्मे तो सिर्फ वही है जो उस पर लाजिम है और तुम पर इसकी जवाबदेही
है जो तुम कर रहे हो। हदायत तो तुम्हें उसी वक्त मिलेगी जब रसूल के मतख्ती करोगे, मतलब रसूल की बात मानोगे। सुनो, रसूल के जिम्मे तो सिर्फ साफ पहुंचा देना है। और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि नमाज की पाबंदी करो, ज़कात अदा करो, अल्लाह सुब्हानहू तआला के रसूल की फर्माबरदारी में लगे रहो ताकि तुम पर रहम किया जाए। और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि ये ख्याल आप कभी ना करना कि मुनकिर लोग जमीन में इधर उधर भागकर हमें हरा देंगे। इनका असली ठिकाना तो जहन्नम है, जो यकीनन बहुत बुरा ठिकाना है। ईमान वालों, तुमसे तुम्हारी मलकियत के गुलामों को और उन्हें भी जो तुम में से बलूगत को ना पहुंचे हों, अपने आने के 3 वक्तों में इजाजत हासिल करनी जरूरी है। नमाज फजर से पहले, जोहर के बाद जबकि तुम अपने कपड़े उतारे रखते हो, मतलब आराम का वक्त होता है, और इशा की नमाज के बाद। ये तीनों वक्त तुम्हारी खिलवत और पर्दे के हैं। इस वक्त कोई मासिवा ना तो तुम पर कोई गुनाह ना उन पर, तुम सब आपस में एक दूसरे के पास बकसरत आते जाते हो। अल्लाह सुब्हानहू तआला इसी तरह से खोल खोल कर बयान करते हैं अपने अहकामात को ताकि लोगों को समझ आ जाए। और तुम्हारे बच्चे भी जब बलूगत को पहुंच जाए तो जिस तरह इनके अगले लोग इजाजत मांगते हैं, उन्हें भी इजाजत मांगनी चाहिए। अल्लाह सुब्हानहू तआला तुमसे इसी तरह अपनी आयत बयान करते हैं ताकि लोगों को समझ आ जाए। और अब ये आयत जो आयत नंबर 60 है, अब इसके बारे में भी आपने बहुत दफा सुना होगा। और अब देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या कहते हैं कि बड़ी बूढ़ी औरतें जिन्हें निकाह की उम्मीद और ख्वाहिश ही ना रही हो, और अगर अपने कपड़े, मीन्स के वो जो पर्दे का हुक्म था ना कि जब वो भड़कीले कपड़े या काम वाली जीनत वाली चीज जो थी कि अपने ऊपर वो डाल लेती है, उतार रखे तो उन पर कोई गुनाह नहीं है, बशर्तिया कि वो अपनी जीनत सिंगार जाहिर करने वाली ना हो। बशर्त के वो अपनी जीनत जाहिर करने वाली ना हो, अगरचे ताहम अगर इनसे भी इख्तियात रखें तो इनके लिए बड़ा अफसल है। अल्लाह सुनने वाला और जानने वाला है। यहाँ पे देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला ने साफ बता दिया कि जब वो बड़ी उम्र की हो जाती हैं, बड़ी उम्र की वो उम्र होती है जब औरत के पीरियड्स नहीं है और फिर वो बच्चा पैदा नहीं कर सकती और उनमें वो रगबत खत्म हो जाती है, बनाव सिंगार की इतनी। तो उस वक्त अगर वो अपना, देखिए यहाँ पे जो वर्ड इस्तेमाल हो कि अगर वो अपने कपड़े उतार लें, तो कपड़े थोड़ी उतारेंगे, वो तो वही बात है कि जो ऊपर उन्होंने कपड़े जलबाब जिसको कहते हैं अपने ऊपर लिया होता है, तो उसके बारे में कि अगर वो उतार लेती हैं, हल्का कर लेती हैं, तो उसमें कोई गुनाह नहीं है। लेकिन अल्लाह सुब्हानहू तआला ने शर्त लगा दी, गुनाह नहीं, बशर्त कि वो अपनी जीनत जाहिर करने वाली ना हो। मतलब उनको अभी ये शौक है कि मैंने तैयार होना है, मैंने अच्छे कपड़े पहनने हैं, मुझे अच्छा लगना है, तो फिर ये हुक्म वो नहीं मतलब उन पे लागू नहीं होगा। और ये मुझे इसलिए मैं इतनी इजीली आपको बता रही हूँ ये सारी चीजें। जब मैंने स्टडी किया था, जब पहली दफा पढ़ा था, बिलीव करें मेरी तो रातों की नींद भी उड़ गई थी और सुबह का चैन भी उड़ गया था। इतनी स्टडी की थी मैंने, ईच एंड एवरी स्कॉलर को सुनने की कोशिश करते थे। वही होता है जब जिंदगी में बदलाव आता है तो हमारी ये कोशिश होती है कि हम देखें कि एक्चुअली हुक्म क्या है। अच्छा, इसने ये कहा है तो उसने क्या कहा है। आप भी अब देखिएगा, आप खुद जाके देखें कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने, अब पहले तो ये आयत खुद निकालिए, आप ऐसा कुरान पाक लीजिए जिसमें तर्जमा लिखा हुआ है। देखिए बैना आयात हैं, इसमें कोई इफ एंड बट नहीं है, और खुद अपने दिल से बात करें। अब रमजान का महीना है, वैसे भी हमारा दिल बड़े नरम होते हैं। अपने दिल से बात करें कि मेरे रब का हुक्म क्या है। हमारे दुपट्टे किधर चले गए, हमारी फैशन के मारे हम लोगों ने सारा कुछ ही गलत कर दिया, और हम लोग इतने मुतमईन, और उसमें हम मुतमईन भी हो गए। हमने सोचा कि नहीं, ऐसा कोई हुक्म है ही नहीं है। तो अब आप खुद देख लें, अब आपको जो समझ आती है, फिर इंशाअल्लाह अल्लाह सुब्हानहू तआला से फिर दुआ बस ये कर लेना कि अल्लाहुम्मा अरिनी हक्का हक्कन वरज़ुकना तबाहु व अरिना बातिला बातिलन वरज़ुकना इज्तनाबहु। तो इंशाअल्लाह अल्लाह सुब्हानहू तआला खोल देगा वो सारी रास्ते जो हमारे लिए अल्लाह सुब्हानहू तआला ने रखे हैं। और आगे देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि अंधे पर, लंगड़े पर, बीमार पर और खुद तुम पर मुतलकन हर्ज नहीं है कि तुम अपने घरों से खा लो, और अपने बापों के घरों से, अपनी माओं के घरों से, अपने भाइयों के घरों से, अपनी बहनों के घरों से, या अपने चचाओं के घरों से, अपनी फूफियों के घरों से, अपने मामू। देखिए पूरी लिस्ट अल्लाह सुब्हानहू तआला देते हैं। उनको पता है कि जो इंसान है ना, इसने बीच में से कोई एक रास्ता निकालने की कोशिश करनी है। एक एक नाम दे के अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं, ऐसे नहीं कि हर जगह पे जाके ऐसे लोगों के फ्रिज खोल के शुरू हो जाओ कि इसमें क्या पड़ा हुआ है, अच्छा मैं ये खा लेती हूँ, वो खा लेती हूँ। अदब सिखाए गए हैं।
सोसाइटी में रहने के अदब क्या हैं। देखिए कुरान कैसे बनाता है इंसान को, मुकम्मल खूबसूरत इंसान बना देता है। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि अपनी खालाओं के घरों से या इन घरों से जिनकी कुंजियों के तुम मालिक हो, कि जैसे किसी ने चाबी दे दी है तुम्हें कि मैं जा रही हूँ, फॉर एग्जाम्पल हम यहाँ पे तो पाकिस्तान जा रही हूँ तो तुम मेरे घर का ख्याल रखना। तो अगर वो घर में जा रहे हैं तो अगर फिर वो निकाल के कोई चीज खा लेते हैं, या अपने दोस्तों के घरों से तुम पर इसमें भी कोई गुनाह नहीं कि तुम सब बैठकर मिलकर खा लो या अलग अलग। बस जब तुम घरों में से जाने लगो तो अपने घर वालों को सलाम कर लिया करो। दुआए खैर है या बाबरकत और पाकीज़ा है अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से नाजिल शुदा। यूं ही अल्लाह सुब्हानहू व तआला खोल खोल कर तुमको अपने अहकामात बयान करता है। देखिए कि कितनी, जब भी घरों में दाखिल होते हैं तो ऊंची आवाज में सलाम जरूर कर, कोई है या नहीं है घर में, फिर भी आप जरूर सलाम कर दिया करें। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं बा ईमान लोग तो वही हैं जो अल्लाह ताला पर और उसके रसूल पर यकीन रखते हैं। और जब ऐसे मामलात में जिसमें लोगों के जमा होने की जरूरत होती है नबी के साथ होते हैं, तो जब तक आपसे इजाजत ना लें और कहीं नहीं जाते हैं। जो लोग ऐसे मौका पर आपसे इजाजत ले लेते हैं दर हकीकत यही लोग हैं जो अल्लाह के रसूल पर और अल्लाह पर ईमान लाए। बस जब ऐसे लोग आपसे अपने किसी काम के लिए इजाजत तलब करें तो अगर आप चाहें तो उनको इजाजत दे दें। अल्लाह सुब्हानहू व तआला खूब जानता है। तुम अल्लाह सुब्हानहू व तआला के नबी के बुलाने को ऐसा बुलावा ना समझो जैसा कि आपस में एक दूसरे को बुलाते हो, क्योंकि उस वक्त कई दफा ऐसा होता था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कॉल पे जो वहां पे थे मुनाफिकीन थे वो ध्यान नहीं देते थे इतना। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला यहाँ पे अदब ये सिखा रहे हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बुलाते हैं तो उनके बुलावे को ये ना समझो जैसे तुम आपस में एक दूसरे को बुलाते हो। तुम में से इन्हें अल्लाह खूब जानता है जो नजर बचाकर चुपके से सिरक जाते हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला कैसे खोल खोल के बंदे को बयान करते हैं कि सुनो जो लोग हुक्म रसूल की मुखालफत करते हैं इन्हें डरते रहना चाहिए। देखिए आज कितने आराम से आपने सुना है ना ये नया फितना के जी हदीस को ही नहीं मानते हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इतने साल पहले बता दिया था कि सुनो जो लोग हुक्म रसूल की मुखालफत करते हैं इन्हें डरते रहना चाहिए कि कहीं इन पर कोई जबरदस्त आफत ना आ पड़े या इन्हें दर्दनाक अजाब ना पहुंचे। आगाह हो जाओ कि आसमान और जमीन में जो कुछ है सब अल्लाह सुब्हानहू व तआला का है। जिस रविश पर तुम हो वो उसे बखूबी जानता है, और जिस दिन ये सब वापस लौटाए जाएंगे उस दिन उनको अल्लाह सुब्हानहू व तआला बता देगा जो वो करके आए हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला सब कुछ जानता है। देखिए कि आखिर में फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने वही बात की कि आखिर में आना मेरे पास ही है। दुनिया में आप अपनी थोड़ी सी जिंदगी में अपनी मनमानी कर लोगे कि मैं ये काम करूंगी तो पता नहीं मेरी तो शक्ल भी खराब हो जाएगी, तो मैं अपनी उम्र से इतनी बड़ी लगूंगी, मैं ये हो जाएगा वो हो जाएगा। इतनी छोटी सी बात के लिए तुम अल्लाह का इतना बड़ा हुक्म छोड़ोगे। आना तो फिर मेरे पास है ना। बस अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ करते हैं कि हमें तमाम अहकामात पे अमल करने वाला बना दे। आमीन सुम्मा आमीन। शुरू करते हैं सूरत अल फुरकान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। बहुत बाबरकत है वो अल्लाह जिसने अपने बंदे पर फुरकान उतारा ताकि वो तमाम लोगों के लिए आगाह करने वाला बन जाए। इसी अल्लाह की सल्तनत है आसमान और जमीन की, और वो कोई औलाद नहीं रखता, ना इसकी सल्तनत में कोई इसका साजी है, और हर चीज को उसने पैदा करके एक मुनासिब अंदाजे से ठहरा दिया। इन लोगों ने अल्लाह के सिवा जिन्हें अपना माबूद ठहरा रखा है वो किसी चीज को पैदा नहीं कर सकते, बल्कि वो खुद पैदा किए गए हैं। ये तो अपनी जान के नफा और नुकसान का भी इख्तियार नहीं रखते हैं। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि और काफरों ने कहा कि ये तो बस खुद इसका घड़ा घड़ाया झूठ है जिस पर और लोगों ने भी इसकी मदद की है, और दरअसल ये काफिर है ही बड़े जालिम। और ये भी कहा कि ये तो अगले लोगों के अफसाने हैं। कह दीजिए कि इसे तो इसके रब ने उतारा है जो आसमान और जमीनों के पोशीदा बातों को जानता है, बेशक वो तो बड़ा ही बख्शने वाला है। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा कि और उन्होंने कहा कि ये कैसा रसूल है कि खाना खाता है और बाजारों में चलता फिरता है, और इसके पास कोई फरिश्ता क्यों नहीं भेजा जाता कि वो इसके साथ होकर डराने वाला बन जाए, या इसके पास कोई खजाना ही क्यों नहीं आया जाता, और कोई बाग होता इसके पास जिसमें से ये खाता। और इन जालिमों ने कहा कि तुम ऐसे आदमी के पीछे हो गए हो जिस पर जादू किया गया है।
ख्याल तो कीजिए कि ये लोग आपकी निस्बत कैसी बातें बनाते हैं, बस जिससे खुद ही बहक रहे हैं और किसी तरह की परवाह नहीं करते। अल्लाह सुब्हानहू तआला तो ऐसा बाबरकत है कि अगर चाहे तो आपको बहुत से ऐसे बागात अता कर दे जो इनके कहे हुए बागों से बहुत बेहतर हो और जिसके नीचे नहरें बह रही हों, और आपके बहुत से पुख्ता महल भी कर दे। बात यह है कि ये लोग क़यामत को झूठ समझते हैं और क़यामत को झुटलाने वालों के लिए हमने भड़कती हुई आग तैयार रखी है। जब वो इन्हें दूर से देखेगी तो वो गुस्से के मारे बिफर कर धाड़ना शुरू हो जाएगी, और जब ये जहन्नम की किसी तंग जगह में फेंक दिए जाएंगे तो वहां अपनी मौत से और मौतों को पुकारेंगे। इनसे कहा जाएगा कि आज एक ही मौत को नहीं बल्कि बहुत सी मौतों को पुकारो। आप कह दीजिए कि क्या ये बेहतर है, या आप कह दीजिए कि क्या ये बेहतर है या वो हमेशगी की जन्नत जिसका वादा अल्लाह सुब्हानहू तआला ने नेक और परहेजगार लोगों से किया, जो इसका बदला है जो इस दुनिया में वो करते थे। वो जो चाहेंगे इनके लिए वहां हमेशा मौजूद होगा, हमेशा रहने वाले होंगे। ये तो आपके रब के जिम्मे वादा है जो काबिल तलब है। और जिस दिन अल्लाह सुब्हानहू तआला इन्हें और सवाए अल्लाह के जिन्हें ये पूछते थे, इन्हें जमा करके पूछेगा कि क्या मेरे इन बंदों को तुमने गुमराह किया या ये खुद ही रास्ते से गुम हो गए? वो जवाब देंगे कि तू पाक ज़ात है, खुद हमें ही ये ज़ेबा ना था कि तेरे सिवा किसी और को पूछते। बात ये है कि तूने इन्हें और उनके बाप दादों को आसूदगियां अता की थी, और यहाँ तक कि वो तेरी नसीहत को भूल बैठे, और ये लोग थे ही हिलाक होने वाले। और अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं, तुम में से जिसने जुल्म किया हम उसको बड़ा अजाब चखाएंगे। हमने आपसे पहले जितने रसूल भेजे सब के सब खाना खाते थे और बाजारों में चलते फिरते थे, और हमने तुम में से हर एक को दूसरे की आजमाइश का जरिया बनाया है। अंडरलाइन कीजिए इस आयत को कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कह दिया कि मैंने हर एक को दूसरे के लिए आजमाइश का जरिया बना दिया। आतस्बिरून, क्या तुम सब्र करोगे? और अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं वकाना रब्बुका बसीरा, तेरा रब देख रहा है। तुम सब्र करो, तुम्हें तकलीफ पहुंची है लेकिन तुम कह रहे हो कि अच्छा ठीक है या रब्बुल आलमीन, मैं आपके लिए सब्र करती हूँ, तो क्या मैं तुम्हें ऐसे छोड़ दूंगा? मैं देख रहा हूँ, मैं उसका अजर तुम्हें दूंगा। देखिए, हम सब इंसान जो है ना वो एक दूसरे के लिए इम्तिहान है। माँ बाप हैं वो बच्चों के लिए, बच्चे माँ बाप के लिए, दोस्त दोस्त के लिए है। हर रिश्ते को अगर आप देखें ना कहीं इम्तिहान पड़ता है। इम्तिहान जरूरी नहीं है कि कोई मुसीबत की पहाड़ी ऊपर आएगा, छोटी छोटी बातें हमारी इम्तिहान हो जाती हैं। हम ये रास्ते पे जाएं कि ये रास्ते पे जाएं। अच्छा, हमारी दोस्त हमें कह रही है कि अच्छा आज फलां पार्टी में जाना है, वहां पे तो मजा आएगा, वहां पे ये है, और वहां पे कुछ ऐसी बात है जो अल्लाह सुब्हानहू तआला के अहकामात के खिलाफ है, तो हम ये रास्ता चुनेंगे कि ये रास्ता चुनेंगे? हर रिश्ते में आपको देखना होगा, हर मामले में आपको देखना होगा, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बता दिया ना कि हर कोई एक दूसरे के लिए आजमाइश है। अतस्बिरून, क्या तुम सब्र करोगे? वकाना रब्बुका बसीरा, और तेरा रब तो तुझे देख ही रहा है ना। अब यहाँ पे इंशाल्लाह हमारा पारा खत्म होता है। कल इंशाल्लाह हम 19th पारा शुरू करेंगे और देखेंगे कि अल्लाह सुब्हानहू तआला आगे हमें क्या अहकामात देते हैं। और आगे इंशाल्लाह सूरत फुरकान के बहुत खूबसूरत आयात आ रही हैं। इजाजत दीजिए। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।